रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रिज़ा चले। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज यकीनन मेरी आवाज़ वैसे मेरा साथ नहीं दे रही, थोड़ी आवाज़ कमज़ोर रहेगी आज के सिलसिले में। उम्मीद करता हूँ कि आप दुआ भी करेंगे, अल्लाह मुझे शिफाए कामिला अता फरमाए और आप इंशाअल्लाह सिलसिले में साथ भी देंगे। तो आज दो टीमों के दरमियान मुकाबला है और एक बार फिर नॉकआउट राउंड है, और वो राउंड है कि जिसमें एक टीम पीछे रह जाती है, एक टीम आगे चली जाती है। देखना ये है कि आज दो टीमें कैसे तैयारी करके आई हैं। वक्त हुआ है कि दोनों टीमों को स्टेज पे बुलाया जाए और बुलाने के बाद उनसे उनका तारुफ हासिल किया जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी जगह पर आकर तशरीफ रखें। जो कल को हसरतें मिले कहाँ चले, न के न फिर जो कल को हसरतें मिले कहाँ चले। चिनियोट, आज का मुकाबला चिनियोट और ओकाड़ा वालों के दरमियान है। मेरी राइट साइड पे चिनियोट वाले हैं, मेरी लेफ्ट साइड पे ओकाड़ा वाले हैं। इससे पहले कि हम इनसे तारुफ हासिल करें, नाज़रीन कल एक मुकाबला आपने देखा, नॉकआउट राउंड था, कमाल का मुकाबला हुआ। एक टीम आगे बढ़ गई, एक पीछे रह गई। आइए देखते हैं कि उस मुकाबले की कुछ झलकियां। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले। माजिन भी आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह नूरे मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। छुपाकर सदका देने की क्या फजीलत है? छुपाकर सदका देना अल्लाह अज़्ज़ा वजल के गज़ब को ठंडा करता और बुरी मौत को दफा करता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बुला लो अपने दर पर अब तो हम खाना बदोशों को, फिरेंगे कब तक जलीलो ख्वार दर बदर बेटकाने से। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 31 नंबर है गुजरांवाला, अब भी 2 नंबर से पेशावर वाले आगे हैं। तेरा अल्लाह, तेरा के तो बड़े शेर होंगे जी। तेरा से तमज़दा आंखों ने क्या बिगाड़ा था, ये क्या समाई के दूर इनसे वो जमाल ये किया। क्या समाई के दूर उनसे वो जमाल किया। जवाब दुरुस्त दे दिया। अनबिलीवेबल जनाब, कभी मुकाबला इधर जाता है कभी उधर जाता है। बेल बजाई है अनस बिन मालिक। क्या ये जवाब दुरुस्त है? अगर ये जवाब दुरुस्त है तो मुकाबला बराबर हो जाएगा। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाहु अकबर। इस प्री क्वार्टर फाइनल का नतीजा आना है आखिरी सवाल पर। आखिरी लफ्ज है जो दुरुस्त करके बताना है। जिसने दुरुस्त कर दिया वो दुरुस्त होकर आगे चला जाएगा। दोनों टीमों के पास अब एक ही मौका है। आइए देखते हैं नाजरीन स्क्रीन पर वो लफ्ज कौन सा है। बेल बजाई है। पेशावर वालों ने 1 मिनट रुकिएगा। अगर ये सही जवाब दे देते हैं तो ये मुकाबला जीत जाएंगे। ये गलती करते हैं तो ये खुद अपने आप को हरवाएंगे। अब देखते हैं ये जवाब क्या है, बताइए। अनमोल हीरे। ये आपका वाकई सवाल भी अनमोल है, क्योंकि इसी के जवाब पर आपका डिसीजन है। या तो अनमोल हीरे मिल जाएंगे या पेशावर का वापसी का टिकट मिल जाएगा। दिखाइए नाज़रीन स्क्रीन पर कि ये लफ्ज क्या दुरुस्त है कि नहीं है। अनमोल हीरे जवाब दुरुस्त दे दिया। अनबिलीवेबल। बहुत कोशिश की गुजरांवाला वालों ने। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता
रास्ता चले। नाजरीन, आखिरी सवाल पर गुजरावाला जैसी मजबूत टीम को पेशावर वालों ने पीछे छोड़ दिया। इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। गुजरावाला वाले हमसे जुदा हो गए और पेशावर वाले क्वार्टर फाइनल के लिए क्वालिफाई कर गए। आज देखना है चिनियोट या ओकाड़ा, इन दोनों में से कौन सी टीम होगी जो आगे जाती है। आइए तारुफ हासिल करते हैं चिनियोट के इस्लामी भाइयों का। अपना नाम बताएंगे और अपने बारे में बताएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद मुरसलीन अत्तारी बिन गुलाम रसूल अत्तारी सिला वाली सरगोदा से, और मैं जामिअतुल मदीना चिनियोट में 5th ईयर का स्टूडेंट। माशाअल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद वजीहुद्दीन अतारी है और मेरे वालिद साहब का नाम डॉक्टर गुलाम मुहीउद्दीन अतारी है। मेरी रहायश तहसील कैदाबाद ज़िला खुशाम है और मैं सरगोदा फैज़ान मदीना अली टाउन में तीसरे साल का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद नसीब अत्तारी बिन मोहम्मद मंशा अत्तारी, फैसलाबाद GM-आबाद में रहता हूँ और सेकंड ईयर का तालिब इल्म। माशाअल्लाह, चिनियोट के इस्लामी भाइयों का तारुफ हो गया। आइए अब चलते हैं ओकाड़ा के इस्लामी भाइयों की तरफ। जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मुज़क्किर मुनव्वर अत्तारी है। मेरे वालिद साहब का नाम मुनव्वर अली फरीदी है। मैं ओकाड़ा शहर का रिहायशी हूँ और मैं जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना ओकाड़ा के 5th ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद अवैस रज़ा अतारी बिन लियाकत अली अतारी है। मेरा ताल्लुक़ पंजाब के शहर उकाड़ा से है और मैं मरकज़ी जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना उकाड़ा लास्ट ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह जी। अगले इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हाफिज़ मोहम्मद साकिब रज़ा तारी है और मेरे वालिद साहब का नाम गुलाम हुसैन है और मैं पंजाब के शहर ज़िला उकाड़ा का रहायशी हूँ और जामिअतुल मदीना 5th ईयर का तालिब इल्म हूँ। माशाअल्लाह। चले जरा आप दोनों टीमों का तारुफ भी हासिल हो गया। आइए नाज़रीन, आपको दिखाते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा। जी। का रास्ता है रब की ये रिज़ा चले। इल्म नूर है, इश्क के बोल सुनिए मगर ध्यान से मुकम्मल कीजिए। शान नुज़ूल दुरुस्त कीजिए। हुस्नो जमाले मुस्तफ़ा जोश के साथ मगर होश से। इंशाअल्लाह ये वो सेगमेंट होगा जो बाज़ औक़ात हमने देखा है कि आखिर में मामले को पलट देता है। तो अव्वल ता आखिर अच्छी नीयतों के साथ शामिल रहें, इल्म दीन हासिल करने की नीयत से। आइए शुरू करते हैं पहला राउंड जिसका नाम है इल्म नूर है। जरा पहला सवाल करेंगे चिनियोट वालों से। गुनाहों से हिफाजत का वजीफा बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुनाहों से हिफाजत का वजीफ़ा यह है कि रोज़ाना सुबह 11 बार कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ें। इसकी बरकत से शैतान से निजात मिलेगी और गुनाहों से हिफाजत होगी और तौबा पर भी इस्तिकामत मिलेगी। रोजाना सुबह यानी आधी रात ढलने से सूरज की पहली किरण चमकने तक ये सुबह कहलाती है। 11 मरतबा कुल हुवल्लाह शरीफ पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से शैतान से बचत रहेगी, गुनाहों से भी हिफाजत होगी। बहुत सारे लोग कहते हैं गुनाहों की आदत नहीं जाती, तो जनाब सुबह सुबह 11 बार सूरह इखलास पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह बरकतें नसीब होंगी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब मेरा साथ आप लोगों ने ज्यादा देना है। मेरी आवाज कम निकले, आपकी आवाज ज्यादा निकले। कैसे निकालेंगे? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई किस तरह लौट आई थी? ओकाड़ा वालों से सवाल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी इत्तला अपने भाइयों के दी और एक कमीज़ अता की। फरमाया कि ये कमीज़ सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम यानी वालिद मोहतरम के चेहरे पर डाल दीजिएगा। और जो ही वो कमीज़ सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के चेहरे पर डालेगी तो उनकी बनाई वापस लौट आई। आप जरा सोचें नाजरीन, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज़ जो है जब आपके वालिद साहब के चेहरे पर डाली गई, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की बीनाई आ गई। इस खूबसूरत कुरानी वाक़े में तबर्रुक का भी हमें दर्स मिलता है कि अल्लाह वालों के पैराहन जो होते हैं उनका लिबास भी जो है वो बरकतें लाता है, और ये वाक़या कुरान में मौजूद है। बहरहाल जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। मैयत का खाना खाने से दिल मुर्दा हो जाता है, इससे क्या मुराद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैयत का खाना खाने से दिल मुर्दा हो जाता है, ये एक मकूला भी है। इसका मतलब ये है कि जो लोग मुसलमानों के मरने का इंतज़ार करते रहते हैं कि ये मरे हैं तो इनका 10वां 40वां या बरसी है तो फिर हमें खाना बनाने को मिले,
تو یہ تمنا کرنا کہ کوئی مرے اور اس کا ختم ہے اور ہمیں کھانا کھانے کو ملے اچھی بات نہیں، اور اس سے دل مردہ ہو جاتا ہے۔ جناب میت کا کھانا دل مردہ کر دیتا ہے، یہ واقعی ایسا ہی ہے کہ کچھ لوگ کسی کے مرنے کا انتظار کریں کہ جناب کوئی مرے گا تو کھانا ملے گا، تو ہمیں بالکل ایسی تمنا نہیں کرنی چاہیے اور ایسی خواہش کرنا اچھی بات نہیں ہے، بلکہ بہتر یہ ہے کہ جب میت کے گھر پہ کوئی انتقال کسی کا ہو جائے تو پہلے 2-3 دن تو مہمانوں کو جا کر کھانا بھی نہیں چاہیے۔ وہ لوگ جو باہر سے آتے ہیں وہ الگ بات ہے، لیکن اگر کوئی فاتحہ کرنے جا رہا ہے، شہر کا ہی رہنے والا ہے، تو یہ کھانا ہمیں نہیں کھانا چاہیے۔ یہ ویسے ہی بہتر ہے کہ یا تو ان کے گھر والے کھائیں یا غریبوں کو وہ کھلایا جائے۔ تو میت کا کھانا جو ہے وہ دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ قبر پر جائیں تو کس طرح سلام کریں؟ ایک نور کا ہے در کھلا چلے، نہ دیر کرے یہ دیکھ نور کا ہے در کھلا چلے۔ جب قبر پر جائیں تو کس طرح سلام کریں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب قبر پہ جائیں اور قبلے کی طرف پیٹ کر اور میت کے چہرے کی طرف منہ کر یوں سلام عرض کریں: السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم انتم سلفون ونحن بالعصر۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اے قبر والو تم پر سلام ہو، یغفر اللہ لنا ولکم، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری بھی مغفرت فرمائے اور ہماری بھی مغفرت فرمائے۔ انتم سلفون، تم ہم سے پیچھے چل گئے، ہم تمہارے بعد لوٹ کر آنے والے ہیں۔ تم ہم سے آگے چلے گئے، ہم تمہارے بعد میں آنے والے ہیں۔ ناظرین، یہ جو دعا ہے یہ حدیث میں دعا ہے، اور اس دعا میں بہت کچھ عبرت بھی ہے۔ یعنی ہم قبرستان جا کر قبر والوں کو کہہ رہے ہیں کہ تم پر سلام ہو، اللہ تمہاری ہماری مغفرت فرمائے، تم پہلے چلے گئے، ہم پیچھے آنے والے ہیں۔ ذرا سوچیں کتنا بڑا درس ہے کہ جن قبر والوں کو ہم دیکھ رہے ہیں نا، ان کے پیچھے ہماری بھی باری ہے۔ مگر یہ ایک عقیدے کی شاندار یوں سمجھیے کہ تائید بھی مل رہی ہے کہ جب ہم قبرستان جاتے ہیں، مسلمانوں کی قبریں جب قبرستان میں جاتے ہیں، گناہ گار بھی ہوتے ہیں، نیکوکار بھی ہوتے ہیں، جو ہمارے محلے میں بھی قبریں ہوتی ہیں، قبرستان ہوتے ہیں، وہاں جا کے بھی یہ دعا پڑھتے ہیں۔ تو جب کسی عام مسلمان، چاہے وہ گناہ گار مسلمان ہے، اس کی قبر پر جا کر یا اہل القبور کہنا حدیث سے ثابت ہے، تو اگر کوئی کسی ولی کی قبر پر جا کر یا ولی اللہ کہتا ہے، یا داتا گنج بخش کہتا ہے، یا غوث اعظم کہتا ہے، تو یہ تو اس حدیث پاک سے اور واضح ہو رہا ہے کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ نبی پاک کی تعلیمات ہیں۔ تو جواب انہوں نے بالکل درست دے دیا ہے۔ کسی خاص دعوت میں بن بلائے جانا کیسا؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو کسی کی دعوت میں بن بلائے گیا تو وہ چور بن کر گھسا اور غارت گر بن کر نکلا۔ کسی کی دعوت میں بن بلائے کھانا کھانے کے لیے پہنچ جانا اچھی بات نہیں۔ جی جناب، ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو دعوت نہیں ہوتی مگر پھر بھی اچھے سے کپڑے پہن کر دعوت میں پہنچ جاتے ہیں، بن بلائے پہنچ جاتے ہیں۔ تو یہ گویا نبی پاک نے فرمایا کہ جو دعوت میں بغیر بلائے گیا وہ چور بن کر گھسا اور غارت گر بن کر نکلا۔ اور اس میں ایک اور نقصان بھی ہوتا ہے ناظرین، بعض اوقات وہ بیچارہ جس کی دعوت ہوتی ہے گنتی کے لوگوں کے مطابق کھانا بناتے ہیں، اچھا پھر بعض اوقات کچھ کسی ایک کو بلایا، وہ اپنے ساتھ 4 دوستوں کو بھی لے گیا، تو یہ انداز درست نہیں ہے اور اس کی بہت ساری تفصیل ہے، لیکن بہرحال بن بلائے دعوت میں نہیں جانا چاہیے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ سچی توبہ کس طرح کی جائے؟ چلے یہ جنتوں کا راستہ ہے، رب کی یہ رضا چلے، لو سیکھنے کا سلسلہ ہے پھر۔ سوچی توبہ سے یہ مراد ہے کہ بندہ جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے اس گناہ کا اظہار بھی کرے اور شرمندگی بھی کرے کہ میں نے یہ کیا کر دیا ہے، اور آئندہ نہ کرنے کا عہد بھی کرے کہ میں کبھی گناہ نہیں کروں گا۔ یہ سچی توبہ کہلاتی ہے۔ جناب گالوں پر چپت لگا کر توبہ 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 کچھ لوگ کر رہے ہوتے ہیں، صرف یہ توبہ نہیں ہے، اور یہ انداز بھی مطلب یہ توبہ کا انداز نہیں ہے۔ توبہ یہ ہے کہ پہلے تو اس کو شرمندگی ہو جو اس نے گناہ کیا ہے، موجودہ وقت میں وہ گناہ چھوڑ دے اور آئندہ نہ گناہ کرنے کا پکا ارادہ کر لے، پھر اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے، دیکھیں انشاءاللہ اس کی توبہ قبول بھی ہوگی اور اس کو سچی توبہ کہا جاتا ہے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ جناب اب وہ سوالات ہیں کہ جو سیگمنٹ یعنی سلیبس سے ہٹ کر ہیں، لیکن ان کے پاس آپشن بھی ہیں، اور ان 2 سوالات میں آپ آڈینس میں کسی ایک سوال میں مدد بھی لے سکتے ہیں۔ الفیاض، الجود اور الخیر کے القاب کس صحابی کو عطا ہوئے؟ سیدنا ابوبکر صدیق، حضرت عثمان غنی، یا سیدنا طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ؟ الفیاض، الجود اور الخیر یہ کس کو عطا ہوئے ہیں 3 صحابہ میں سے؟ جی آپ کہہ رہے تیسرا آپشن سیدنا طلحہ بن عبید اللہ، کنفرم ہے آپ؟ اچھا 3 آپشن ہیں، حضرت سیدنا صدیق اکبر، حضرت عثمان غنی، حضرت طلحہ بن عبید اللہ۔ جی
حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ. حضرت طلحہ بن عبید اللہ جواب بالکل درست دے دیا ہے. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کس صحابی کی صورت میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا کرتے؟ سیدنا سلمان فارسی، سیدنا دحیہ کلبی، یا سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین؟ حضرت داحیہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ. کیا شان حضرت داحیہ کلبی کی کہ جبریل امین جب نبی پاک کی بارگاہ میں آتے تو ان کی صورت میں حاضر ہوتے. جواب درست دے دیا ہے. ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا مزار شریف کہاں واقع ہے؟ جنت المعالی، جنت البقیع، یا بغداد معلی؟ حضرت خدیجہ کا مزار. کنفرم نہ ہو تو کسی سے مدد لے لیں. مدد لیں گے؟ کس سے مدد لیں گے؟ بلال بھائی کون ہے بھائی؟ لال امام والے خود ہاتھ نہیں اٹھا رہے اور زبردستی کھڑا کر رہے ہیں ان کو. چلو بلال بھائی کھڑے ہو جاؤ. جی حضرت خدیجہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ مجھے تو وہاں مدنی نام ہے. اچھا جنت المعلا. اچھا جنت المعلا. ہاں بھائی اوکے ہے جی کے ساتھ جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے، مجتبیٰ بھائی نے جواب درست دے دیا ہے. جنت المعلا. سبحان اللہ. ذات النطاقین یعنی دو پٹکوں والی کس خاتون کو کہا جاتا ہے؟ حضرت سیدتنا اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ چاہیں تو مدد لے سکتے ہیں. ذات النطاقین حضرت سیدنا اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سیدتنا اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ جواب بالکل درست دے دیا. کیا بات ہے جناب، یہاں دونوں ٹیمیں اچھی تیاری کر کے آئی ہیں، غلطی نہیں کی ہے. اب باری یہاں موجود حاضرین کی ہے، دیکھیں کہ یہاں کون صحیح جواب دیتا ہے. جو انشاءاللہ درست جواب دے گا اسے فیضان صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کتاب انشاءاللہ دی جائے گی. تقریباً 500 کتابوں سے ماخوذ اس کے اندر مواد موجود ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر مشتمل یہ کتاب ہے. اور سوال آسان بھی ہو سکتا ہے، مشکل بھی ہو سکتا ہے. سوال یہ ہے کہ عالم مدینہ کس بزرگ ہستی کا لقب ہے؟ عالم مدینہ کس بزرگ ہستی کو کہا جاتا ہے؟ واہ واہ سبحان اللہ. عالم مدینہ امام مالک. جی ہاں، حضرت سیدنا امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے. ان کا جواب بالکل درست ہے ماشاءاللہ. اور یہ کتاب مکتبۃ المدینہ سے طلب کرنا چاہیں تو 775 روپے میں طلب بھی کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں ایک اور سوال بھی کر لیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ سید الشہداء حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ ہمارے کچھ مہمان موجود ہیں پیچھے، ان سے دیکھتے کون درست جواب دیتا ہے. انشاءاللہ خوبصورت کتاب سیرت الانبیاء یہ انہیں دی جائے گی. ماشاءاللہ. جی عبدالرزاق اتاری باب المدینہ کراچی سے. جی عبدالرزاق بھائی. مدینہ شریف میں سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شریف ہے، سبحان اللہ. احد پہاڑ کے پہلو میں. کیا بات ہے. ماشاءاللہ. ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. آئیے ناظرین دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. یہ دونوں طرف ٹیموں کے 10-10 نمبر ہیں. اس سے پہلے کہ اگلے سیگمنٹ کی طرف چلے کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. جی میرا نام ہنی ہے، میں پاک پٹن شریف سے عرض کر رہی ہوں. عبداللہ بیب انکل، ہم سب گھر والے آپ کا پروگرام ذہنی آزمائش اور شوق سے دیکھتے ہیں. عبداللہ بیب انکل، میرا آپ سے یہ سوال ہے، کیا آپ کبھی بہشتی دروازے سے گزرے ہیں اور پاک پتن کا کوئی یادگار واقعہ
पंजाबी जुबान में सुना दे। शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। सुभान अल्लाह, ये तो हमें मौका नहीं मिल रहा था, तभी तो हमने सेगमेंट शुरू करना था, इससे पहले मदनी मुन्नी ने सवाल कर लिया। क्या कभी बेहश्ती दरवाजे से गुजर हुआ आपका? जी, पाक पतन जो है वो साड़ा जाना हुआ है और कई वारी हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह कई वारी अल्हम्दुलिल्लाह बेहश्ती दरवाजे दे विच निकलने का मौका भी मिला है अल्हम्दुलिल्लाह। और बड़ा ही रूहानी मंजर होता है, लखा आशिकान रसूल जमा होंदे ने उर्स दे मौके थे। तो अल्लाह पाक बाबा फरीद शकरगंज रहमतुल्लाह तआला अलैह के मज़ार की बरकतें हम सबको नसीब फरमाए और बार बार बुजुर्गान दीन औलिया किराम के मज़ार पर हाज़िरी की तौफीक नसीब फरमाए। तेरी दीद को अपनी ईद कहे, तेरी दीद को अपनी ईद कहे, सब तुझको फरीद फरीद कहे, सब तुझको फरीद फरीद कहे। ख्वाजा कुतुब के नूर नज़र है, ख्वाजा कुतुब के नूर नज़र, आबाद रहे तेरा पाक पतन, आबाद रहे तेरा पाक पतन। हमारी आईटी मजलिस ने एक बहुत ही खूबसूरत एप्लीकेशंस तो बहुत ही खूबसूरत होती हैं, लेकिन एक बड़ी कमाल की एप्लीकेशन का एक प्रोमो भेजा है। आइए देखते हैं हमारे लिए हमारी आईटी मजलिस क्या पेश कर रही है। दीनियो दुनियावी कुतुब का खजाना इस्लामिक ई बुक लाइब्रेरी मोबाइल एप्लीकेशन, जिसमें आपके लिए सैकड़ों इस्लामी कुतुब दुनिया की 37 जबानों में हफ्तावार इज्तिमा में होने वाले सुन्नतों भरे बयानात, मदनी मुज़ाकरे और मजलिस शूरा के मदनी फूल, दिलचस्प मौज़ूआत और इस्लामी महीनों से मंसूब कुतुब और रसाइल, किताब तलाश करने की सहूलत, डाउनलोड शुदा किताब की लाइब्रेरी बनाएं। इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए। चले भाई, ये तो कमाल हो गया, मुबल्लिगीन और मुबल्लिगात के लिए ख़जाना आ गया। तो ये एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए और अपने मोबाइल में या अपने जो भी आपके पास इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं उसके अंदर डाउनलोड कर ले, तो इंशाल्लाह किताबें जमा हो जाएंगी, बयान करना आसान हो जाएगा। आइए नाज़रीन, अब जो सेगमेंट है जिसमें इंशाल्लाह प्यारे प्यारे अशार सुनेंगे, नाम है इश्क के बोल। कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा, कुछ सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा, मुश्ताक़ तब लज़्ज़त सोज़े जिगर की है, सुना दे इश्क के बोलों में रज़ा। पहला शेर चिनियोट वालों से सुनना है। ज़ीनते काबा में था लाख अरूसों का बनाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ीनत काबा में था लाख अरूसों का बनाओ, जलवा फरमा यहाँ कौनैन का दूल्हा देखो। जलवा फरमा यहाँ कौनैन का दूल्हा देखो, जवाब दुरुस्त दे दिया है। ज़ीनते काबा में था लाख अरूसों का बनाओ, जलवा फरमा खूबसूरत शेर है। आला हज़रत फरमाते हैं कि काबे की जीनत की बात बड़ी निराली है। दुल्हन की जीनत होती है ना, फरमाया कि काबे की जीनत ऐसी है कि लाखों दुल्हनों का जो बनाव संगार है ना, उससे ज्यादा काबे की जीनत है। ठीक है, काबे की जीनत का बड़ा कमाल है, मगर मेरे आका वो हैं जो पूरे कौनैन के दूल्हा हैं। तो जलवा फरमा यहाँ कौनैन का दूल्हा देखो। मदीने जाओगे तो सारी कायनात के दूल्हा जो है वो मदीने में जलवा फरमा है। क्या बात है। मदद ए जोशिशे गिरिया बहादे कोह और सहरा।
मदद ए जोशिशे गिरियां बहा दे को और वो सहरा, नजर आ जाए जलवा बेहिजाब उस पाक तुरबत। नजर आ जाए जलवा बेहिजाब उस पाक तुरबत का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। गर्मी ये कयामत है कि कांटे हैं ज़बां पर। का सिलसिला है फिर से ये शुरू हुआ, लो फिर से ज़हनी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गर्मी ये क़यामत है कि कांटे हैं ज़ुबां पर, बुलबुल को भी ऐसा किए सहबाओ लबन फूल। बुलबुल को भी ऐसा किए सहबाओ लबन फूल। जवाब दुरुस्त दे दिया है। शब याद थी किन दांतों की शबनम के दमे सुबह। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये शब याद थी किन दांतों की शबनम के दमे सुबह, शौखान बहारी के जड़ाओं है करन फूल। शौखाने बहारी के जड़ाओ हैं करन फूल। जवाब दुरुस्त दे दिया है। देख के हजरते गनी फैल पड़े फकीर भी। देख के हजरत गनी फैल पड़े फकीर भी, छाई अब तो छाऊनी हशरिया ना जाए क्यों। छाई है अब तो छाऊनी हशर ही आ ना जाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। देख के हज़रत गनी फैल पड़े फकीर भी, देख के हज़रत गनी फैल पड़े फकीर भी। छाई है अब तो छानी, छाई है अब तो छानी, हश्र ही आना जाए क्यों। रुखसते काफिला का शोर गश से हमें उठाए क्यों। मुश्किलें तुम्हारी दूर हो, लो देखो कैसे मुश्किलें। रुखसते काफिला का शोर गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में कोई हमें जगाए क्यों। सोते हैं उनके साए में कोई हमें जगाए क्यों। जवाब दुरुस्त दे दिया है। से हमें उठाए क्यों, रुखसत का शोर, गश से हमें उठाए क्यों, सोते हैं उनके साए में, सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों। हर चरागे मजार पर कुदसी। ये रास्ता है इल्म का, चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर चरागे मज़ार पर कुदसी कैसे परवानावार फिरते हैं। ऐसे परवानावार फिरते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जाग सुनसान बन है रात आई। ये उम्मत रसूल आज़माइशों, जाग सुनसान बन है रात आई। जाग सुनसान बंद है रात आई, गुर्ग बहरे शिकार फिरते हैं। गुर्ग बहरे शिकार फिरते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह क्या जहन्नम अब भी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दी। रो रो के मुस्तफ़ा ने दरिया बहा दिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह क्या अभी न सर्द होगा, अल्लाह क्या जहन्नम अभी न सर्द होगा, रो रो के मुस्तफा ने, मेरे आका ने, रो रो के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए हैं। असरा में गुजरे जिस दम बेड़े पे कुदसियों के। ये रास्ता है इल्म का, असरा में गुजरे जिस दम बेड़े में कुदसियों के, होने लगी सलामी परचम झुका दिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाल्लाह यहाँ तो
जवाबात पूरे हो गए हैं। अब यहाँ मौजूद इस्लामी भाइयों से अशार सुनेंगे इंशाअल्लाह। हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ। जी कासिम राम मदनी, 12 माह में सफ़र। तो आप शेर भी सुना दें। हाय वो गाफिल क्या जगह है वो जहाँ, जहाँ 4 जाते हैं 5 फिरते हैं। आज तक तो 5 जाके 4 फिरे हैं। जाते हैं 4 फिरते हैं। अच्छा, 5 जाते हैं 4 फिरते, ये जगह कौन सी है? जहाँ 5 जाते 5 जाते हैं 4 वापस आते हैं, जगह कौन सी है? जनाजे, कब्रिस्तान। कब्रिस्तान। कब्रिस्तान में 5 कैसे जाते हैं? एक जनाजा होता है, 4 का आधा देने वाले होते हैं, उसको कब्र में डालते हैं और 4 वापस आ जाते हैं। हम सबको आला हज़रत झंझोड़ रहे हैं कि याद रखो एक जगह है जहाँ 5 जाते हैं 4 फिरते। हमें भी लेकर जाएंगे 4 और हमें छोड़कर वापस आ जाएंगे। अल्लाह करे कि जन्नतुल बकी में छोड़कर आ जाए। चले तोहफा देने इंशाल्लाह तोहफा ही देंगे, हाफजा कैसे मजबूत करें। अरे वाह, एक किताब भी देंगे और साथ में इंशाल्लाह सूट पीस। हाँ, फिर इंशाल्लाह गलती भी नहीं करेंगे इंशाल्लाह। चलें, एक और शेर सुनाएंगे आप। उस गली का गदा हूं मैं जिसमें। जी अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद अमीन बरकाती। माशाल्लाह। उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। मांगते ताजदार फिरते हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है माशाल्लाह। उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें, उस गली का गदा हूँ मैं जिसमें सिलसिला जो ज़हनी आजमाइश है जिसमें ये मौजूद हैं, उसी के मुख्तलिफ जो हमारे पीछे सीज़न गुजर चुके हैं उनके सवालात पर मुश्तमिल एक किताब है दिलचस्प मालूमात। इसमें तकरीबन 92 मौज़ूआत पर सवाल जवाब हैं। ये दी जा रही है और मकतबतुल मदीना से तलब करनी हो तो 170 रुपये में तलब कर सकते हैं। माशाल्लाह। हमें कई लोग कहते हैं कि हमें ज़हनी आजमाइश के सवाल जवाब चाहिए, हम अपने स्कूल में, कॉलेज में, अपने घरों में ज़हनी आजमाइश का मुकाबला करना चाहते हैं। तो ये किताब, इसके 2 वॉल्यूम मकतबतुल मदीना पर आ चुके हैं, हासिल कीजिए और इसके ज़रिए आप अपनी मालूमात में इजाफा कर सकते हैं। एक कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं नाज़रीन। मेरा नाम अहमद रज़ा तारी है, मैं सरगोदा से बात कर रहा हूँ। ज़हनी आजमाइश मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं अपने घर वालों के साथ मिलकर बहुत शौक से देखता हूँ। अब्दुल हबीब अंकल हम सब के लिए मदीने की हाजिरी के लिए दुआ फरमा दीजिए, जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन आमीन। अल्लाह आपको हम सबको बार बार मक्के मदीने की बात अब हाजिरियाँ नसीब फरमाए। नाजरीन, हमारी FGRF अब भी सैलाब ज़दगान में बड़े शानदार अंदाज में खिदमत कर रही है और उनकी इमदाद की अब भी ज़रूरत है। आइए कुछ मनाजिर आपको दिखाते हैं कि वहाँ पर क्या क्या इमदादी काम हो रहे हैं और हमें किस तरह उनकी इमदाद की हाजत है। राजा झांगड़ बताया बस्ती का नाम, और ये भाई हमारे मौजूद हैं, ये बता रहे हैं कि सब कुछ कुछ नहीं बच्चा, इनके घर भी बह गए, इनके यूं समझिए कि फसलें भी बह गई। 15 दिन तक बता रहे हैं यहाँ बारिशें थी। ये एक मकान यहाँ बन गया है और मैंने जैसा बताया कि यहाँ आते आते, अस्सलाम वालेकुम, यहाँ आते आते हमें स्कूटर पे आना पड़ा। पीछे देखें, पीछे भी वो घर बन गया है और जरा दिखाएं हमारे नाजरीन को, ये घर भी अल्हम्दुलिल्लाह बन गया है। अस्सलाम वालेकुम। घर बना रहे हो भाई? आप कब तक पूरा कर लोगे? FGRF वाले बातें नहीं करते, घर बनकर अब डिलीवरी होने का टाइम है, बता रहे हैं कल तक इंशाल्लाह ये घर भी कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह। तो ये माशाल्लाह ऑलमोस्ट जो है वो आप देख सकते हैं कि ये कंप्लीशन के करीब है और अब कल इंशाल्लाह इनको डिलीवरी दे दी जाएगी। तो ये जैसा मैंने बार बार अर्ज किया है कि ये एक घर तकरीबन 2.5 लाख रुपए का बन जाता है। अगर जितने नाजरीन मुझे देख रहे हैं, ये दुखियारे भाई हैं हमारे, ये हमारे कोई रिश्तेदार नहीं है। हम इस बस्ती में क्यों आए कि हमारे मुसलमान भाई हैं और सारे ये तकलीफ में हैं। हम चाहते हैं कि इनकी मदद की जाए और नाजरीन जो है हमारे साथ सपोर्ट करें। एक एक घर सब स्पॉन्सर कर दें, हम अपने घर में सुकून से रहें, ये अपने घर में रहेंगे,
इंशाल्लाह हमारा घर खैर व बरकत वाला हो जाएगा। अब ये इतनी दूर दराज की बस्तियां हैं कि इनकी मदद को यहाँ कौन आएगा, तो हम सब अगर मदद करेंगे तो हमारे पास लिस्टें मौजूद हैं। मैं बल्कि व्यूअर्स को एक ऑफर करता हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पैसों से घर कहाँ बनेगा, या अगर आप माशाल्लाह कुछ दोस्त मिलकर एक पूरा गांव बनाना चाहते हैं, 20-25 घर बन सकते हैं, 50 घर बन सकते हैं, 100 घर बन सकते हैं, तो हम पूरा गांव भी आपको बता देंगे कि ये गांव मौजूद है, ये उनकी लिस्टें हैं और आप खुद बना दें, या आप हमें कहेंगे तो हम बना देंगे। बल्कि हम तो अब गांव वालों से एक और काम करा रहे हैं ताकि हमारी कॉस्ट कम हो जाए कि हम इन्हीं से काम करवाते हैं। हम कहते हैं हम आपको मिस्त्री दे देंगे, इंजीनियर की हम आपको सपोर्ट दे देंगे, सुपरवाइजर दे देंगे, लेकिन मजदूरी के पैसे बचाएं ताकि वो पैसे बच जाएंगे तो अब और लोगों का घर बना देंगे। तो आप लोग मिलके भी काम करते हैं ना, हम इनको ईंटें दे देते हैं, हाँ कोई बात नहीं, मिलके काम करते हैं, साड़ा घर है ना, अपना ही घर है तो करेंगे काम इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह आप हमारा साथ देंगे तो इंशाल्लाह हम मिलकर अल्लाह ने चाहा तो इनके घर बना देंगे। अब आप देखें ये इन्होंने गारे का बेचारों ने अपना घर बनाया है और इस घर की कैफियत देखें कि ये हमारी हाइट भी जो है ना, आप देखिए हमें अंदर झुक के जाना पड़ता है। कोई लेडीज तो नहीं है ना? अच्छा अंदर आ जाए भाई, अंदर आ जाए, कैमरामैन भाई आए, जिसका घर है वो आ जाए। अब आप देखिए नाज़रीन, मैं खड़ा नहीं हो पा रहा हूँ, अल्लाह अकबर, यानी मुझे तो सच्ची बात है वो कब्र की कहते हैं ना याद आ रही है। बैठे बैठे बैठे, इधर रहते हो आप? इसी में सोते हो? अब ये देखिए ये बर्तन पड़े हुए हैं, ये बर्तन, अब यही इनका किचन हो गया, यही इसमें इन्होंने मोटरसाइकिल खड़ी की हुई है, तो ये तो बारिश में गिर जाता होगा। अच्छा पानी भी आता होगा ऊपर से? कमरा भी मिल जाए। नहीं जरूर बनाएंगे आपका। इसमें बच्चे भी आपके साथ? हाँ बच्चे है। इसमें कौन कौन रहता है? मेरे बच्चे निकले अपने। अच्छा घर वाले भी हैं? घर वाली है। अल्लाह, यानी आपकी बच्चों की वालदा भी है और बच्चे भी इसमें साथ हैं? 8 बच्चे हैं, वो सब इसमें रहते हैं? ये सारे आपके बच्चे हैं? अल्लाह अकबर, मियाँ बीवी और बच्चे इस कमरे में रहते हैं। नाजरीन ये कैसे रहते होंगे आप सोचे, कोई लाइट नहीं है, कोई इंतजाम नहीं है। पहले कच्चा ढाई गए आपको हम घर बना के देंगे इंशाल्लाह। यकीन करें इन जगहों पर आए तो एहसास होता है कि अल्लाह ने हमें कितनी नेमतों से नवाजा है और हमारे पास क्या कुछ है, हम शुक्र अदा करें। और इंशाल्लाह नहीं आपका घर बनाएंगे, आप फिक्र ना करें, तकलीफ मैं आपको सेहत भी करवा, आपका इलाज भी करवाते हैं इंशाल्लाह। हो जाए मुश्किल आसान सब चाहे जो तू मेरे खुदा। अब हम बस्ती जांगड़ में उस जगह पर जा रहे हैं कि जहां हमने बीज और खाद वगैरह जो तकसीम की थी, तो अब उसका जो रिजल्ट है, यानी हो सकता है किसी के ज़हन में आ रहा हो कि यार हमने पैसे दिए तो घर बने के नहीं, आपको घर बनते दिखा दिए। अब जनाब उसकी खाद और बीज तकसीम हुए तो उसका कुछ फायदा हुआ कि नहीं। तो अब हम खेतों में आकर, जिसको कहते हैं ना फॉलो अप का काम, कि हम वो भी देखें कि उन बीजों से, उन खादों से उन किसानों को क्या फायदा हुआ। तो अब उस तरफ जा रहे हैं और जाके देखते हैं कि इंशाल्लाह कि इन बीज और इन खाद से फवाइद क्या हुए। आइए चलते हैं। जब मिले मिट्टी के जर्रे ईंट बन जाते हैं वो रे, ईंट जब ईंटों से मिल जाए बने दीवार वो जाए। जी नाज़रीन, ये है आपकी दावत इस्लामी, उसका शोबा FGRF। वाकई हम भूले नहीं हैं, रोज़ाना की बुनियाद पे अब भी इमदादी काम जारी है, गर्म कपड़े पहुंचाए जा रहे हैं और इस वक्त तो हम करोड़ों रुपए का हम कह सकते हैं कि डीजल लगाकर अब भी कई शहरों में, कई गांव गोठों में जो पानी है वो निकाल रहे हैं, डी वाटरिंग कर रहे हैं। उसके मनाजिर भी अगले कुछ दिनों में आप देखेंगे। तो वाकई अब मीडिया ने चूँकि दिखाना छोड़ दिया तो लोग समझे सैलाब ज़दगान वाले खुशहाल हो गए। अब भी लाखों लोग बेघर हैं। दावत इस्लामी का शोबा FGRF काम कर रहा है, आप भी इसका साथ दीजिए। नाज़रीन अब वक्त हुआ है एक सेगमेंट का जिसका नाम है सुनिए मगर ध्यान से। जी चिनियोट के इस्लामी भाइयों से ये तरीकाकार क्या होगा दोबारा रिपीट कर देता हूँ। मैं एक इबारत पढ़ूंगा, बिल्कुल वैसे ही आपको सुनाना है। अगर आपने एक लफ्ज़ की गलती की तो 1 नंबर मिलेगा, 2 या उससे ज़ायद अल्फाज में गड़बड़ कर दी तो कोई नंबर नहीं मिलेगा। तो निहायत तवज्जो के साथ आपने ये इबारत सुननी है। बुरे लोगों की सोहबत में रहने वाला शरारत नफ्स का शिकार बन जाता है। बुरे लोगों की सोहबत में रहने वाला शरारत नफ्स का शिकार बन जाता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, पूरे 2 नंबर हासिल कर लिए जनाब, क्या बात है। औकाड़ा वालों की बारी है, आ जाएं। नूर का है दर खुला चले ना थोड़ा आगे आ जाए। अगर बंदे में भलाई और नेकी हो तो नेकों की सोहबत में रहना पसंद करेगा। अगर बंदे की सोहबत में भलाई और नेकी हो तो नेकों की सोहबत में रहना पसंद करेगा।
اگر بندے میں بھلائی اور نیکی ہو, آپ نے کہا بندے کی صحبت میں بھلائی ہو, تو کی اور صحبت دو لفظ آپ نے بڑھا دیے, آپ کو کوئی نمبر نہیں ملے گا. تشریف رکھیں گے, غور سے سنیں گے, جیسا سنیں گے ویسا ہی بولنا ہے, سننا ہے مگر دھیان سے. تھوڑا آگے آ جائیں. فجر کی پہلی رکعت کو بنسبت دوسری کے دراز کرنا مسنون ہے. فجر کی پہلی رکعت کو بنسبت دوسری کے دراز کرنا مسنون ہے. کیا بات ہے, بالکل صحیح جواب دے دیا ہے. 2 نمبر حاصل کر لیے بھائی. پھر باری ہے اکاڑا والوں کی. چنیوٹ والے بڑے دھیان سے سن رہے ہیں اور کریکٹلی بول رہے ہیں. جمعہ و عیدین کی پہلی رکعت میں سبح اسما اور دوسری میں حل عطا کا پڑھنا سنت ہے. جمعہ اور عید الفطر کی پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلی اور دوسری میں حل عطا کا پڑھنا ضروری ہے, سنت ہے. اور وہاں جمعہ اور عیدین تھا, عید الفطر نہیں تھا. پھر 2 لفظوں میں غلطی ہوئی, کوئی نمبر نہیں ملے گا. تشریف رکھیں. اب جناب پھر چنیوٹ والوں کی باری ہے. کیا یہ بھی چنیوٹ والے 2 نمبر لے کر, شاید یہ ذہنی آزمائش میں اب تک کی پہلی بار ہوگا کہ اگر تینوں اسلامی بھائیوں نے 6 نمبر مل کر حاصل کیے ہوں. دیکھتے ہیں یہ حاصل کر پاتے ہیں کہ نہیں, کیونکہ اب ان کو شعر سنانا ہے. بسا ہوا ہے کوئی گل عذار آنکھوں میں, کھلا ہے 4 طرف لال آزار آنکھوں میں. بسا ہوا ہے کوئی ہزار آنکھوں میں, کھلا ہوا ہے. نہیں جناب, غلطی ہو گئی ہے. تشریف رکھیں گے. آخری اسلامی بھائیوں اکاڑا کے, کیا یہ 2 نمبر حاصل لے کر کوئی فرق کو کم کریں گے؟ وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں, کہ جلوہ گر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں. وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں, کہ جلوہ رہے بہار آنکھوں میں. کہ جلوہ گر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں. کوئی نمبر نہیں ملے گا جناب. وہ کاڑا والے ایک بھی نمبر حاصل نہیں کر سکے, 4 نمبر حاصل کر لیے. ہمارے چنیوٹ والوں نے اسکور بورڈ کی طرف جانے سے پہلے آئیے کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں. بنیال شریف ضلع خوشاب سے بات کر رہا ہوں. ماشاءاللہ عبدالحبیب بھائی, ذہنی آزمائش سیزن 14 کا بہت ہی عظیم سلسلہ بڑی شان و شوکت کے ساتھ جاری ہے. اللہ تعالیٰ عبدالحبیب بھائی اور ذہنی آزمائش کی جملہ ٹیم کو دونوں جہان کی کامیابی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ امیر علیہ سنت کا سایہ تادیر علیہ سنت پر قائم فرمائے. عبدالحبیب بھائی میرے لیے بے حساب مغفرت اور بخشش کے لیے دعا کریں, اور میں علم دین کو کورس کر رہا ہوں, اور میرے لیے علم کے لیے بھی دعا کر دی. ایک اور کال شامل کرتے ہیں, پھر بعد میں دعا کرتے ہیں. عبدالحبیب بھائی ماشاء اللہ عز و جل, آپ کا انداز بیان بہت ہی پیارا ہے. اللہ پاک اس میں مزید برکت اور نکھار عطا فرمائے. پوچھنا یہ ہے کہ کیا آپ کو لکھنے کا بھی شوق ہے؟ مثلا ڈائری وغیرہ کبھی لکھا کرتے تھے یا لکھتے ہیں, یا بالخصوص جو آپ دوسرے ملکوں میں دوسرے شہروں میں سفر پہ جاتے ہیں تو اس کی یادداشت سفر کی صورت میں آپ کو لکھتے ہیں اپنے پاس یا نہیں؟ میری ایک رائے ہے, مشورہ ہے, خواہش بھی ہے کہ آپ ماشاءاللہ دنیا بھر میں گھومے پھرے ہیں اور اللہ پاک مزید برکت نصیب فرمائے آپ کو, تو اپنی زندگی کے تجربات, وہاں جو کام دینی ہو رہے ہیں ان میں جو مشکلات, جو رکاوٹیں, جو بدنی بھاریں سامنے آئی ہیں, اگر ان کو آپ تحریری صورت میں سامنے لے آئیں تو ہمارے لیے بھی اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی بڑا بھلا ہو جائے گا. اس حوالے سے کیا فرماتے ہیں آپ؟ پہلی جو کال تھی, پہلے تو دعا ہے کہ اللہ ان کی تمام مشکلیں آسان فرمائے اور ہم سب کو بار بار حرمین کی حاضری نصیب فرمائے. اور لکھتا تھا ایک زمانے میں, جب جوانی کے دن تھے تو ایک ڈائری لکھنے کا شوق تھا, اسکول کے زمانے میں غالباً, اور روز لکھتا تھا, یعنی آج کے دن کیسے گزرا. اب وہ فضول کام بھی ہوتے تھے, سارے لکھتے تھے, تو اس کا تو خیر کوئی فائدہ نہیں ہوا. تھوڑا عرصہ پہلے وہ ہاتھ لگ گئی تھی ڈائری, تو میں خود دیکھ کے ہنس رہا تھا کہ کیا کیا لکھتے تھے. تو بہرحال اس کے بعد یہ جو سفر نامے کا جب معاملہ ہے, تو اب یہ چونکہ واٹس ایپ بڑا آسان ہو گیا ہے, تو میں کوشش کرتا ہوں کہ جہاں بھی ٹریول پر جاؤں تو اپنا جو روز گزرتا ہے سفر وہ میں وائس کر دیتا ہوں. ہماری ایک مجلس ہے وہ اس کو لکھ دیتی ہے. ہماری المدینۃ العلمیہ کی مجلس کی طرف سے جو ہمارا ماہنامہ فیضان مدینہ ہے, تو پچھلے کئی ماہ سے اس میں میرا مدنی سفر نامے کے نام سے ایک کالم آتا ہے کہ ہم جہاں جہاں دنیا میں سفر کرتے ہیں, اپنے تجربات بھی ہیں, کچھ معلومات بھی ہوتی ہیں, کافی نئی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. تو جو ناظرین اسے پڑھنا چاہیں
तो वो मदनी सफ़रनामा जो है वो पढ़ लें। और अब तो पुराने फैज़ान मदीना जो हमारे माहाना मैगज़ीन है वो वेबसाइट पर भी मौजूद होंगे, तो आप पुराने भी पढ़ सकते हैं। तो इंशाल्लाह मदनी सफ़रनामा पढ़ते पढ़ते आप दुनिया भर की सैर तहरीरी तौर पे भी कर लेंगे इंशाल्लाह। मदनी सफरनामा से आपका सिलसिला भी आता रहा है जी, मदनी चैनल पर भी मौजूद है, मदनी चैनल के ऑफिशियल पेज पे भी मौजूद है, यूट्यूब पर भी मौजूद है, और ये मदनी सफ़रनामे के ही नाम से मौजूद है, जिसमें आपने कई सफ़र ममालिक के किए हैं। तो वापसी आने के बाद बाकायदा पूरा सिलसिला होता रहा है, जी, जी, वो यूट्यूब पर भी अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद है। जनाब बहुत शुक्रिया आप सबकी कॉल्स का। देखते हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। का है दर खुला चले ना देर करे ये देख जी 3 सेगमेंट मुकम्मल हुए। 20 नंबर ओकाड़ा वालों के, 24 नंबर चिड़ियोट वालों के। अगला सेगमेंट जिसका नाम है मुकम्मल कीजिए। जनाब मुकम्मल कीजिए सेगमेंट में अल्फाज होंगे जिनको इन्होंने मुकम्मल करना है। बारी है हमारे चिड़ियोट वालों की। जितनी गलतियां करते जाएंगे उतने नंबर कम होते जाएंगे। जी क्या इसमें या है? बताइए क्या इसमें या है या नहीं है? क्या इसमें अलिफ है? जी अलिफ है, गालिबन एक से जायद है। जी दो अलिफ आ गए हैं। नाजरीन जो घर पर हैं, हाजरीन जो यहाँ पर स्टूडियो में हैं, आप भी चेक करें ये क्या लफ्ज है जो मुकम्मल करना है। अपनी जहानत का इम्तिहान खुद भी लीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इसमें वाव है? वाव इसमें नहीं है। मीम है, मीम। जी मीम है। अगरचे देख ना सके, अगरचे सुन भी ना सके, अगरचे देख ना सके, अगरचे सुन भी ना सके, मगर क्या इसमें जा है? जा नहीं है। मगर शुक्र है दिल में नूर, इल्म 4 गलतियों के बाद मैंने इंशाल्लाह एक इशारा देना है। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नत क्या इसमें लाम है? लाम है। लो सीखने का सिलसिला है फिर से ये शुरू हुआ, लो सीखने का सिलसिला है फिर से ये शुरू हुआ, लो फिर से ज़हनी क्या इसमें बा है? जी बा एक से जायद है। लो फिर से ज़हनी आज़माइश का दिन हुआ चले। क्या इसमें काफ बरीक है? बरीक काफ है। जी आ गया जनाब। क्या इसमें रा है? जी रा भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इसमें हमजा है? हमजा भी आ गया। बर्रा बिन मालिक। बर्रा बिन मालिक जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बर्रा बिन मालिक 3 गलतियां की हैं तो इसलिए 2 नंबर मिलेंगे। अब बारी ओकाड़ा वालों की है, अपना फर्क कम कर सकते हैं जनाब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या इसके अंदर अलिफ है? जी अलिफ है। दो अलिफ आ गए भाई।
क्या इसके अंदर नून है? नून भी है। क्या इसके अंदर या है? या भी है। क्या इसके अंदर बा है? बा भी है। क्या बात है जनाब। क्या इसके अंदर सीन है? सीन भी है। हा है इसके अंदर? हा भी है। जा है? जा भी है। दाल है? दाल भी है। उसामा बिन जैद। क्या बात है, उसामा बिन जैद 5 पूरे नंबर हासिल कर लिए। हाजत भी थी नंबरों की, बड़ी जंप लगाई है ओकाड़ा वालों ने। फिर बारी चिड़ियोट वालों की है जी। क्या इसमें अलिफ है? जी अलिफ है। क्या इसमें या है? या है। दो या आ गए। क्या इसमें काफ बरीक है? बिल्कुल काफ भी है। क्या बात है जनाब। और 1 से जायद है। क्या इसमें मीम है? मीम भी है। क्या इसमें ता है? ता भी आ गया जनाब। नून गुन्ना है? नून गुन्ना। काम की बातें। काम की बातें, बड़ी प्यारी किताब। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 5 नंबर हासिल किए जनाब। फिर बारी ओकाड़ा वालों की है। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रिज़ा चले। क्या इसके अंदर या है? या नहीं है। है, माफ कीजिएगा, है। क्या इसमें अलिफ है? अलिफ तो थोक के हिसाब से है। पाव दर्जन अलिफ है। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता। क्या इसमें काफ है? बरीक वाला काफ है जी। दो काफ आ गए। क्या इसमें मीम है? मीम भी है। रा है? रा भी है। दाल है? दाल भी है। काम के औराद। क्या बात है, ओकाड़ा वालों ने फिर 5 नंबर हासिल कर लिए। शायद ये भी कम होता है कि पूरे के पूरे 10 नंबर जो है वो इस सेगमेंट में हासिल किए। ओकाड़ा की टीम सिर्फ 1 नंबर से पीछे है। मुकाबला बड़ा दिलचस्प जा रहा है नाजरीन। इससे पहले कि हम हमारे स्कोर बोर्ड की तरफ चले, एक बड़ा ही खूबसूरत सेगमेंट अब से हमारे साथ हुआ करेगा। मुबल्लिग दावत इस्लामी सोबान अतारी भाई हमारे लिए बहुत अच्छा नया कुछ रिकॉर्ड करके भेजा करेंगे। आज उन्होंने कुछ हमारे लिए भेजा है, आइए आपको दिखाते हैं। प्रोग्राम है ज़हनी आज़माइश सीजन 14 और सेगमेंट है साइंस से भी आगे। अल्लाह के प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम सब मिलकर खाना खाओ और अलग होकर मत खाओ, इसलिए कि बरकत सबके साथ मिलकर खाने में है। और आज ये जो इंपॉर्टेंस ऑफ फैमिली लव, फैमिली गैदरिंग की बात की जाती है कि खानदान को इकट्ठा बैठना चाहिए, सुनिए हमारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। तो इरशाद आली शान है, अल्लाह को ये बात सबसे ज्यादा पसंद है कि वो अपने किसी बंदे को बीवी और बच्चों के साथ दस्तरखान पर बैठा देखे, और जब सब खाते हैं तो अल्लाह उनको रहमत की नजर से देखता है और दस्तरखान से उठने से पहले उनको बख्श देता है। और इसके कितने मेडिकल बेनिफिट्स हैं। सिंगापुर मेडिकल जर्नल में छपी हुई एक तहकीक के मुताबिक
نفسیاتی امراض میں خاندان والوں کے ساتھ مل بیٹھنا اہم ترین ہے، بلکہ ایک سائیکیٹرسٹ تو اپنے مریضوں سے یہ کہتے تھے میرے پاس بعد میں آنا، پہلے 1 ہفتہ اپنے خاندان کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ، ان سے بات چیت کرو۔ تو یہ کام باڈی برین اسپرٹ یعنی آپ کے جسم کے لیے، دماغ کے لیے، پوری نفسیاتی صحت کے لیے اہم ترین ہے۔ ماں باپ کے ساتھ کھانا کھانے والے بچوں کی ویکیبلری، الفاظ کا ذخیرہ زیادہ ہوتا ہے۔ اندازے کے مطابق 1000 زیادہ الفاظ، نئے الفاظ وہ سیکھ لیتے ہیں، اور 1 ہفتے میں جو بچے 5 سے 7 دفعہ اپنے والدین کے ساتھ ڈائن ان کرتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، ان کے 2 گنا چانسز زیادہ ہوتے ہیں کہ ان کے امتحان میں اچھے نمبر آئیں۔ ان کے والدین کو موقع مل جاتا ہے کارکردگی لینے کا۔ اور دسترخوان پہ تو ورائٹی آف فوڈز ہوتے ہیں، گوشت، سبزیاں، پھل وغیرہ۔ بچے بیلنس ڈائٹ لیتے ہیں، اور بچوں کے ایکسپریشنز، ان کی باڈی لینگویج، ان کے انداز سے ماں باپ کو اندازہ ہو جاتا ہے ان کی کیفیت کیا ہے۔ ان کی بیماریوں کو بھی بھانپ لیتے ہیں، اور ماں باپ کے پیار بھرے الفاظ اور حوصلہ افزائی بچے کے لیے قیمتی اثاثہ ہوتا ہے۔ لیکن یہ فوائد اس وقت حاصل ہوں گے جب سب کچھ آف ہوگا اور توجہ کھانے پر اور ایک دوسرے پر ہوگی۔ مکتبۃ المدینہ کا شائع کردہ رسالہ کھانے کا اسلامی طریقہ، اس میں درج ہے کہ جب بھی کھانا کھائیں تو اچھی اچھی باتیں کرتے چلے جائیں، یعنی سب گھر میں بیٹھے ہیں، مہمانوں کے ساتھ بیٹھے ہیں تو کھانے کی سنتیں بتائیں، اور اسی رسالے میں کھانے کی سنتیں، آداب، مینرز، ایٹیکیٹس وغیرہ بتائے گئے ہیں، ان کو کسی ایک جگہ پر لکھ کر چسپاں کر لیں اور جس جگہ کھانا کھاتے ہیں وہاں پر لگا دیں۔ اب ہر ایک کی ڈیوٹی ہو کہ وہ ان میں سے کوئی ایک چیز پڑھ کے سناتا چلا جائے۔ So the real power of dinner lies in interpersonal communication۔ بچوں کو کھل کے بولنے کا موقع دیں، وہ اپنے ویوز کو ایکسپریس کریں۔ اور یہاں رکن شورا حاجی عبدالحبیب اتاری صاحب سے میں عرض کروں گا، حضور ہمیں کچھ گائیڈ کریں کس طریقے سے آج اس موبائل فون نے فیملی ممبرز کو ایک دوسرے سے دور کر دیا ہے، بلکہ کہتے ہیں کہ سب کو ایک جگہ پر اکٹھا کرنا ہو گھر میں تو وائی فائی بند کر دو، جیسے وائی فائی بند ہوگی سب اکٹھے ہو جائیں گے۔ ایسا نہیں، آپ یہ ارشاد فرمائیے کہ والدین اور بچوں میں جو گیپ آ گیا ہے اس کو کس طریقے سے ہم دور کر سکتے ہیں، اور مل بیٹھ کر کھانے کے حوالے سے بھی کچھ ہماری رہنمائی فرما دیں۔ ماشاءاللہ، بالکل صحیح آپ نے فرمایا کہ مل کر کھانا یہ بڑی برکتیں لاتا ہے، اور فیملی میٹنگ بھی ہو جاتی ہے، ایک دوسرے کے حال احوال معلوم ہو جاتے ہیں۔ پھر آپ نے برکتیں سنت کے مطابق بھی بتائیں، مل کر کھانے کی برکتیں بھی ہیں۔ اور آج کل واقعی موبائل فون نے، انٹرنیٹ نے ایک ہی فیملی کے لوگوں کو ایک دوسرے سے جدا کر دیا۔ ہم شاید گھر میں بیٹھ کر ہزاروں لوگوں سے رابطے میں ہیں، مگر ہمارے گھر میں جو افراد ہیں ان سے ہم بات بھی نہیں کرتے۔ تو اللہ کرے کہ اس بات کو ہم سمجھیں اور مل کر سنت کے مطابق بیٹھ کر کھائیں اور اس کی برکتیں لوٹیں۔ بہت شکریہ سبحان بھائی کے ان مدنی پھولوں پر اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے ناظرین، شروع کرتے ہیں وہ سیگمنٹ جس میں ہم دنیا بھر کے عاشقان رسول کی زبانیں بولنے کی اور ان کی دلجوئی کی کوشش کرتے ہیں۔ آئیے شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے امت کے رنگ ذہنی آزمائش کے سنگ۔ آج پوری دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان جس ملک میں بتائے جاتے ہیں، انڈونیشیا۔ آج انڈونیشین زبان میں کچھ مدنی پھول اور وہاں عربی زبان کا ایک بہت خوبصورت کلام پڑھا جاتا ہے، انشاءاللہ وہ پڑھیں گے۔ آج زبان بھی مختلف ہے اور آواز بھی مختلف ہے، شاید انڈونیشیا والوں کو نئی ویرائٹی مل جائے گی تو تھوڑی آواز میری چینج ہے۔ تو آئیے انشاءاللہ انڈونیشین زبان میں گھر میں آنے جانے کی سنتیں اور آداب انشاءاللہ میں انڈونیشین زبان میں پڑھوں گا۔ امید ہے کہ اردو زبان میں آپ کو چینل پر لکھا ہوا بھی ملے گا۔ سننا ڈن ادب ماسوک ڈان کلوار روما سودارا مسلمین ینگ ڈی ہور ماتی اولیہ اللہ ڈن پامرسا سالوران مدنی ساعت انی سایہ ڈی ڈالام سیگمن وارنا امت برسا ماں ذہنی آزمائش برا اساہا انتک منائم پائکان سننا ڈن ادب ماسوک ڈن کلوار روما ڈنگن بہاسا انڈونیسیا کپاڈا پارا پگ ایکوت نبی تر اخیر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ینگ تنگل ڈی ولایا مانا سجاڈی دنیا ڈن ڈی نگارا مانا سجاڈن منگرتی بہاسا انڈونیسیا ڈنگن توجوان انتک مننانکان مریکا جیکا اڈا کسالاہان ڈی انتار اینی سایا منتا معاف کپاڈا انڈا ڈوا بلاس موتیارا مدنی تنتانگ ماسوک ڈن کلوار روما کتیکا کلوار روما با اچا لا
दुआइनी बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाहि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. इंशाअल्लाह डंगन बरका membaca doa ini Anda akan tetap berada di jalan yang benar. Anda akan dilindungi dari bencana dan Anda akan memperoleh pertolongan dari Allah. Doa masuk rumah adalah setelah membaca doa ini ucapkanlah salam kepada anggota keluarga Anda, kemudian sampaikan salam Anda kepada Nabi tercinta sallallahu alaihi wasallam dan kemudian bacalah surah Al-Ikhlas, akan ada berkah pada makanan Anda dan Anda akan tetap aman dari percekcokan rumah tangga insyaallah azza wajal. Ucapkanlah salam kepada mahram laki dan mahram perempuan Masalnya ibu, ayah, saudara. Laki-laki, saudara perempuan, anak-anak dan istri Anda pada saat masuk dan keluar rumah. Ketika seseorang masuk rumah tanpa membaca nama Allah Azza wa Jal, misalnya tanpa membaca Bismillah, maka syaitan juga masuk bersamanya. Jika Anda memasuki sebuah rumah kosong, sekalipun itu rumah Anda sendiri, ucapkanlah Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Para malaikat akan menjawab salam ini atau ucapkanlah sebagai berikut: Assalamu alayka ayyuhan nabi. Karena jiwa yang suci dan diberkahi dari Nabi tercinta yang diberkahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam hadir di rumah-rumah kaum muslimin. Assalamualaikum. Ketika Anda ingin ke rumah seseorang, ucapkanlah Assalamualaikum, boleh saya masuk? Semoga Allah membantu kita semua untuk mengikutinya dan mempelajarinya serta mengajarkannya kepada orang lain. अब हमारा मदनी मकसद हम दोहराएंगे. तुजुआन मदनी saya baru upaya memperbaiki diri sendiri dan orang-orang di seluruh dunia insyaallah azza wa jal. Sallu alal habib. जनाब, ये इंडोनेशियन ज़बान थी, हमारे लिए वाकई मुश्किल थी, मगर करोड़ों आशिकान रसूल वहाँ रहते हैं. उम्मीद है कि जब ये क्लिप को देखेंगे उनके दिलों में खुशी दाखिल होगी. आज दावत इस्लामी का वहाँ ज़बरदस्त मदनी काम हो रहा है और आपको जानकर बताऊं खुशी होगी कि इंशाअल्लाह अगले चंद दिनों में दावत इस्लामी की मरकज़ी मजलिस शूरा के निगरान जनाब किबला मौलाना हाजी इमरान अत्तारी साहब इंडोनेशिया के शहर बंदा आचे जा रहे हैं. वहाँ दावत इस्लामी के मरकज़ का संगे बुनियाद भी रखेंगे इंशाअल्लाह. मस्जिद फातिमा का इफ्तिताह भी होगा. तो इंशाल्लाह चंद दिनों में ये भी मनाजिर आप देखेंगे. अल्लाह हमारी दावत इस्लामी को दुनिया भर में तरक्की अता फरमाए. अब आइए, बहुत ही प्यारा कलाम अरबी ज़बान में और नबी पाक की बारगाह में इल्तिजाएं हैं, मिलकर पढ़ेंगे इंशाल्लाह.
يا حبيب الله واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة والسلام وابلغ المختار عنا من صلاة والسلام المدد يا رسول الله المدد يا حبيب الله سيدي يا صاحب الحضرة أكرمنا منك بنظرتي سيدي يا صاحب الحضرة أكرمنا منك بنظرتي سيدي يا أبا زهراء والواصل بزلك سيدي يا أبا زهراء والواصل بزلك المدد يا رسول الله المدد يا حبيب الله سيدي أنت المختار بمدحك تجلى سيدي أنت المختار بمدحك تجلى سيدي من النار بجاهك يا رسول الله سيدي من النار بجاهك يا رسول المدد يا رسول الله المدد يا حبيب الله کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. چلے جناب، یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. اب وقت ہوا ہے انشاءاللہ اردو زبان میں نعت خوانی بھی ہوگی اور ہم اپنے انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ بھی کریں گے. جی یہ تو بتا دیں کہ آج آپ کا گلا بھی ناراض ہے اور متاثر ہے، اور ماشاءاللہ آج اپنی اتنی ہارڈ زبان بولی، تو یہ کب سے تیاری کر رہے تھے آپ اس کی؟ ہم نے تیاری کی ہے الحمدللہ. میں جو بھی کہیں جانا تھا تو راستے میں ہمارے غلام یاسین بھائی کو میں نے انڈونیشیا سے کال پہ لیا اور پیپر ہاتھ میں لیا اور اتنی دیر میں تیاری کی ہے. کچھ زیادہ تیاری کا موقع تو نہیں ملا. چلو مدنی چینل کے ناظرین سے میں یہ گزارش کروں گا کہ ہمارے رکن شورا کے گلے میں بھی درد ہے، تکلیف ہے، ان کے لیے بھی دعا خیر فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کا سایہ سلامت رکھے، انہیں صحت عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ذہنی آزمائش کے ساتھ ساتھ جو دین کی خدمتیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام خدمتوں پر انہیں صحت والی زندگی اور عافیت والی زندگی نصیب فرمائے. چلے جناب آئیے نیک اعمال کا جائزہ کرتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تمام اسلامی بھائی حاضرین اور مدنی چینل کے ناظرین اپنے نیک اعمال کے رسائل نکال لیجیے. اچھی نیتیں کیں. نمبر 2 5 نمازیں باجماعت ادا کیں. نمبر 3 ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی. نمبر 4 رات میں سورہ ملک پڑھی یا سن لی. نمبر 5 ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی. 6 کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے. شجرے کے اوراد پڑھے. 313 بار درود شریف پڑھے. آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھیں. 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی. اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی. مدرسۃ المدینہ بالیگان میں پڑھا یا پڑھایا.
عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں میں صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفے رکھنے کی سنت پر عمل ہے، ایک مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھیں، 12 دینی کاموں میں سے کسی ایک کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی دل تائید نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کی عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے اور سنانے کے حلقے میں شرکت کی، کچھ نہ کچھ جائز کاموں سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درس دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکہا لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو نیک اعمال اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ پاک ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ آمین آمین۔ آئیے ناظرین، وقت ہوا ہے اب انشاءاللہ نعت شریف سنتے ہیں۔ صلی علی نبینا صلی علی محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد ہم بھی مدینے جائیں گے، آج نہیں تو کل صحیح آقا صلی علی محمد تو شان رسالت ہے، تو شم رسالت ہے، عالم تیرا پروانہ، تو ماہ نبوت ہے، تو ماہ نبوت ہے، جلوائے جانانا، تو ماہ نبوت ہے، جلوائے جانانا، تو میری رسالت ہے، جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے، جو ساقی کوثر کے چہرے
میری سعادت ہے دل اپنا چمچے ایمان کی طلعت سے دل اپنا چمچے ایمان کی طلعت سے
माशाअल्लाह। आइए कॉल लेते हैं सिलसिले में जी। माशा अल्लाह। अब्दुल हबीब भाई, अल्लाह पाक आपको दराजी उम्र बिल खैर अता फरमाए, अल्लाह पाक आपको शिफाए कामिला आजिला अता फरमाए, आमीन। माशा अल्लाह, आज आपने इंडोनेशियन लैंग्वेज में इंडोनेशियन ज़बान में घर में आने जाने की सुन्नतें और आदाब बयान की। माशा अल्लाह, आपकी कोशिश मरहबा, यूनिक सी चीज़ लेकर आते हैं आप। अल्लाह पाक आपको नज़र बद से महफूज फरमाए। और कलाम माशा अल्लाह, अल मदद या रसूल अल्लाह वाला कलाम बहुत मशहूर है। चूँकि इंडोनेशिया में इंडो लैंग्वेज में नातें बहुत कम पढ़ी जाती हैं, अरबी में नात पढ़ते सुनते हैं। आज अल मदद या रसूल अल्लाह वाला कलाम पढ़ा, बहुत खुशी हुई। अल्लाह पाक हमारे नात ख़वानों को भी जज़ाए खैर अता फरमाए, और इंशाअल्लाह ये हम आगे सोशल मीडिया पर भी चलाएंगे ताकि हमारे इंडोनेशियन इस्लामी भाइयों को भी खुशी दाखिल हो उनके दिल में, और वो दावत इस्लामी का मज़ीद तारुफ हासिल कर सकें। माशाअल्लाह, जनाब बहुत शुक्रिया। ये सेगमेंट करने की एक नीयत यही है कि जिस कौम की ज़बान में बात की जाए उस कौम को मज़ीद दावत इस्लामी के करीब किया जाए, उनके दिलों में खुशी दाखिल की जाए। और यहाँ एक और बात की वजाहत कर दूँ कि अल मदद या रसूल अल्लाह, ये फ़कत पाक व हिंद में नहीं, दुनिया में सबसे ज़्यादा मुसलमान जिस मुल्क में है, इंडोनेशिया में, वो भी आशिकान रसूल का मुल्क है, और वो भी या रसूल अल्लाह की सदाएं बुलंद करते हैं। क्या बात है जी। अगली कॉल दीजिएगा। माशाल्लाह अब्दुल हबीब भाई, बहुत ही प्यारा सिलसिला ज़हनी आजमाइश, बहुत ज़बरदस्त। माशाल्लाह हमें इसका शिद्दत से इंतज़ार रहता है। तो आज मैं देख रहा हूँ कि आप काफ़ी आजमाइश में हैं, गला भी ख़राब लग रहा है और तबीयत सेट नहीं लग रही। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, शिफा दे। आप माशाल्लाह अपनी सेहत का भी ख्याल रखें, अल्लाह ताला आपको सेहतियाबी अता फरमाए। जज़ाकल्लाह खैर। शुक्रिया। एक और कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं। माशाल्लाह से ज़हनी आजमाइश बहुत ही प्यारा चल रहा है। अब्दुल हबीब भाई, आपसे मेरा ये सवाल है कि आपकी वालदा के साथ मदीने में कोई ख़ास यादगार वाक़या हो, उस माजी की याद हो, वो बताइएगा जो आपको भूलती ना हो और याद भी रहती हो। वालदा के साथ? जी वालदा के साथ। जी, अम्मी के साथ तो यकीनन बहुत सारी यादें, और माँ की क्या बात है। माँ के साथ जब मदीने जाते थे तो कहते हैं दुआओं का घर भी साथ होता था, तो उसकी और बरकतें होती थी। बस वो एक वाक़या मुझे बहुत याद रह गया कि जब वालदा के विसाल से पहले वो आखिरी हाज़िरी थी, 12वीं शरीफ के दिन थे, तो हम कराची एयरपोर्ट पहुँचे, तो किसी वजह से जिस एयरलाइन से हमने जाना था वहाँ का कुछ प्रॉब्लम हो गया। तो वो एयरलाइन वालों ने कहा कि आप और आपकी वालदा तो जा सकते हैं, आपके घर वाले नहीं जा सकते। मेरे घर वाले भी साथ थे, तो मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी 3-4 दिन के लिए जा रहे हैं, घर वालों को वापस एयरपोर्ट भेज देते हैं, आप और मैं मदीना शरीफ चले जाते हैं। तो वालदा ने कहा नहीं बेटा, इनको भी लेके जाना है, और अगर ये एयरलाइन वाले नहीं जाते तो किसी और एयरलाइन में चलना है। तो मैंने मालूम किया तो बराबर में एक और काउंटर था, वो 2 घंटे बाद फ्लाइट थी, टिकट भी उसका महंगा था। तो मैंने अम्मी को कहा अम्मी क्या करना है? तो अम्मी ने कहा बेटा मदीने जा रहे हैं, खर्चे की फिक्र ना करो, मदीने के लिए खर्च करोगे अल्लाह तुम्हें और अता फरमाएगा। तो माँ ने दुआ दी, अल्हम्दुलिल्लाह उसी वक्त हाथों हाथ मैंने पहली बार ऐसा किया था कि एयरपोर्ट पे टिकटें खरीदी, और हम फिर उस जहाज़ के ज़रिए हम मदीना शरीफ पहुँचे। तो अल्लाह का शुक्र था कि अल्लाह ने वालदा के दुनिया से जाने से पहले अम्मी की वो आरज़ू पूरी करने की तौफीक दी। अल्लाह वालदा की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह सबके माँ बाप की मग़फ़िरत फरमाए, और हमें अपने माँ बाप का फरमाबरदार बनाए। नाज़रीन, आइए चलते हैं पीरो मुर्शिद की बारगाह में। दीदार करना है अमीर अहले सुन्नत का, मगर गौर से करना है, क्योंकि आपको एक सेगमेंट दिखाया जाएगा, आपने बहुत तवज्जो के साथ अमीर अहले सुन्नत का वो सेगमेंट देखना है। इससे सवाल टीमों से नहीं, या मौजूद हाजरीन से होंगे, आपको इनाम भी मिलेगा, मगर देखना है मगर ध्यान से। आइए देखते हैं अमीर अहले सुन्नत का बहुत प्यारा वीडियो पैकेज। मैं आपको हेलीकॉप्टर देना चाहता हूँ। उन्होंने आपको एक ऑफर की थी, हेलीकॉप्टर दूंगा, हेलीपैड भी बना दूंगा। एक की गाड़ी में बैठा था मैं, किसी साहिब हैसियत इस्लामी भाई थे, और वहीं बातचीत हुई गाड़ी में। उन्होंने 12 मस्जिदों की नीयत मैं हाजिर था। इन्होंने आपको एक ऑफर की थी,
अच्छी खासी ऑफर की थी, आपने कहा यार मेरे को आपकी ऑफर नहीं चाहिए, मुझे मस्जिद चाहिए, बना दो वो ऑफर भी। उन्होंने ऑफर की थी अमीर सुन्नत को कि मैं आपको हेलीकॉप्टर में लेके जाना चाहता हूँ। मैं कहा मेरे को हेलीकॉप्टर में नहीं बैठना। नहीं नहीं, यूं नहीं, मैं आपको हेलीकॉप्टर देना चाहता हूँ, हेलीकॉप्टर दूंगा, हेलीपैड भी बना दूंगा। अब अपने को साइकिल भी चलाना नहीं आती यार, साइकिल तो खैर मैं चलाता था, स्कूटर माफ कीजिए, स्कूटर मुझे चलाना नहीं आती, स्टार्ट करना भी नहीं आती, और कारें वगैरह को कभी ड्राइव नहीं किया ना, तो साइकिल चलाई है मैंने कुछ ना कुछ, बंदे चलाना सीख रहा हूँ, अल्लाह करे आ जाए। बंदे चलाना सीख जाएंगे तो गाड़ियां चलाने वाले ड्राइवर यार बहुत लोग मुझे नहीं दे रहे यार। ये जो भी ऑफरें करते हैं या ये दावत इस्लामी को देखते हैं कि ये दावत इस्लामी है और ये खुली किताब है दावत इस्लामी, ना ये कोई दहशतगर्दी करती है, ना ये कभी ये सियासत में आती है, ना ये किसी मुल्क से झगड़े करती है, ना ये हंगामे करती है, ना ये हड़तालें करती है, ना ये पथराव करती है, ये नमाजी बनाती है, ये सुन्नतें सिखाती है और इसके रसूल के जाम तकसीम करती है। तो यूं अल्हम्दुलिल्लाह आशिकान रसूल का रुख जो है दावत इस्लामी की तरफ है, और लाखों नहीं शायद करोड़ों मुसलमानों के दिलों की धड़कन है दावत इस्लामी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक मेरी दावत इस्लामी को नजर से बचाए, मेरे बाद भी अल्लाह करेगा बुरी नजर इसको ना लगे। आमीन आमीन। कि हमेशा इसी तरह इखलास के साथ अल्लाह पाक के दीन की खिदमत करती रहे, सुन्नतों के डंके बजाती रहे और इसके रसूल के भर भर के जाम पिलाती रहे। खुदामुल मसाजिद मजलिस रोज की 2 समझो एवरेज मस्जिदें बन रही हैं, वो इस तरह कहीं प्लाट मिल रहा है, कहीं इफ्तिताह हो रहा है, कहीं तामीर हो रही है, इस तरह मतलब कि रोज का 2 का एवरेज आ रहा है। ये बहुत बड़ा फिगर है, ये रूए जमीन की शायद ये पहली तारीखी दावत इस्लामी जो ये काम कर रही है, बल्कि मेरे ख्याल में पिछली यानी कि सदियों में भी ऐसा कभी सुना नहीं है कि इतनी तादाद में कोई ऐसी तहरीक उठी हो जो मस्जिदें बना रही हो, और नमाज की इतनी ज्यादा तबलीग, इतनी ज्यादा नमाज की नेकी की दावत अल्हम्दुलिल्लाह ये दावत इस्लामी दे रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। जनाब किस किसने गौर से देखा है? चले ये तो आप वक्त बताएगा कि आप जवाब सही देते हैं कि नहीं। अमीर अहले सुन्नत को एक शख्सियत ने ये ऑफर की कि मैं आपको हेलीकॉप्टर दूंगा, उसके साथ क्या कहा था? ये हमारे कुछ पीछे ताजरान हैं, इनसे पूछते हैं कि कितनी तवज्जो से इन्होंने सुना है और जरूर जवाब देते हैं या नहीं। जी अस्सलाम वालेकुम, मोहम्मद फुरकान अत्तारी बाबुल मदीना कराची से। जी वालेकुम अस्सलाम। हेलीकॉप्टर के साथ साथ अमीर अहले सुन्नत को हेलीपैड की जो है ऑफर दी गई थी। जी जी हेलीपैड भी बना के दूंगा। चले ये तोहफा दे दें इनको, और इनसे भी कोई तोहफा, हेलीपैड भी ना ले, हेलीकॉप्टर भी ना ले, 3 दिन का काफिला ले ले इनसे मदनी का इंशाअल्लाह। ठीक है। अच्छा खजूर और सौगाते मदीना इंशाअल्लाह। अमीर अहले सुन्नत ने उसके बदले उनसे क्या मांगा था? उन्होंने तो हेलीकॉप्टर और हेलीपैड की ऑफर की, अमीर अहले सुन्नत ने उनसे क्या कहा कि मुझे क्या चाहिए? हेलीकॉप्टर नहीं चाहिए, मस्जिदें चाहिए। मस्जिदें चाहिए, माशाल्लाह। मस्जिदों की नियत करवाई, माशाल्लाह, ये भी तोहफा इनको दे दें। अच्छा अब एक मजलिस, दावत इस्लामी की एक मजलिस का जिक्र हुआ, वो मजलिस कौन सी थी? दावत इस्लामी के एक बहुत प्यारे शोबे का जिक्र हुआ, वो कौन सा शोबा है, वो मजलिस कौन सी है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मेरा नाम मोहम्मद वकार अत्तारी है, कराची से। जी। मस्जिद खुदामुल मसाजिद मजलिस खुदामुल मसाजिद, मसाजिद बनाने वाली हमारी जो मजलिस है उसका जिक्र हुआ। हमारी उस मजलिस को अल्लाह बरकतें दे, आपको भी तोहफा पेश किया जा रहा है। नाज़रीन आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब अब आखिरी 3 सेगमेंट हैं जो फैसला कर देंगे कौन सी टीम आगे जा रही है। 4 सेगमेंट बाकी है माशाल्लाह। नाज़रीन शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है शाने नुज़ूल। बड़ा प्यारा सेगमेंट जिसमें कुरान पाक की आयतों के बारे में मालूम होगा कि ये आयतें कब, कहां और क्यों नाजिल हुई। अब जो आयत मैंने इनको पढ़कर सुनानी है ये इसका तर्जमा भी बयान करेंगे और शाने नुज़ूल भी बयान करेंगे। कुछ आयतें तो मैं पढ़ दूंगा, कुछ आयतें वो होंगी जो आयत भी यही सुनाएंगे। पहली आयत, लन तुगनिया अन्हुम अम्वालुहुम वला औलादुहुम मिनल्लाहि शैआ। तर्जमा भी बताएं, शाने नुज़ूल भी बताएं।
ترجمہ ان کے مال اور ان کی اولاد ان کو اللہ کے عذاب سے کچھ بچا نہ سکیں گی. یہ آیت بنی شان نزول، اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ یہ آیت بنی قریظہ اور بنی نذیر کے بارے میں نازل ہوئی. یہودی سرداروں نے سرکار صلی اللہ تعالی وسلم کے ساتھ دشمنی کی تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ارشاد فرما دیا کہ ان کے مال اور ان کے اولاد ان کو کچھ اللہ کے عذاب سے بچا نہ سکیں گی، یعنی ان کو کچھ فائدہ نہ دیں گی. یہ میرے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم سے دشمنی کر کے ناحق اپنی عاقبت برباد کر رہے ہیں. کس وجہ سے دشمنی کی انہوں نے؟ مال و دولت کی وجہ سے. مال و دولت کی خاطر میرے آقا سے دشمنی کی. جواب درست دے دیا ہے. کیا بات ہے، دشمنی آقا سے کریں، جواب رب قرآن میں دے رہا ہے. کیا شان ہے میرے آقا کی. اوکاڑا والوں سے سوال ہے جناب، اور سوال یہ ہے وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. اس آیت کا ترجمہ اور اس کی شان نزول بیان کریں گے. اس آیت کا ترجمہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا تھا کہ میں آگے بڑھنے والوں کو بھی جانتا ہوں، تم میں سے اور پیچھے رہنے والوں کو بھی جانتا ہوں. اس کا شان نزول یہ ہے کہ جب پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بعد جماعت صف اولا کی بعد جماعت وہ صف پانے کی فضیلت بیان کر رہے تھے، تو صحابہ کرام نے جب یہ سنا تو پہلی صف میں کوشش کرنے لگے اور ان کا ازدحام ہونے لگا، اور جن کا گھر مسجد سے دور تھا وہ مسجد کے قریب اپنے مکان بیچ کر مسجد کے قریب خریدنے پر آمادہ ہو گئے، اور تاکہ وہ پہلی صف سے محروم نہ رہ سکے. اس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ اللہ اعمال کا دورمدار نیتوں پر ہے، اور جو تم میں سے پہلے ہیں اللہ ان کو بھی جانتا ہے، جو پیچھے رہ گئے ہیں کسی وجہ سے اللہ ان کو بھی جانتا ہے، اس پر کچھ بھی مخفی نہیں ہے. کیا بات ہے، کیسے لوگ تھے کہ پہلی صف پانے کے لیے اجدہام کر رہے ہیں، گھر قریب لے رہے ہیں، یعنی سبحان اللہ. اور آج حال یہ ہے کہ لوگ جماعت کے لیے مسجد میں جانے کے لیے تیار نہیں ہیں. جواب درست دے دیا ہے. چنیوٹ والوں سے سوال ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي. یہ آیت بھی پوری کرے، ترجمہ بھی اور شان نزول بھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي، اور اے حبیب جب میرے بندے تم سے سوال کریں، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، میرے بارے میں، فَإِنِّي قَرِيب، تو بس بے شک میں نزدیک ہوں، اجیب دعوت الداعی، اور میں دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں، اذا دعانی، جب وہ مجھ سے دعا کرے، فَلْيَسْتَجِيبُوا، پس چاہیے کہ وہ میرا حکم مانے، لی وَلْيُؤْمِنُوا، اور مجھ پر ایمان لائیں، بھی لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، اور تاکہ وہ ہدایت پا جائیں. اس کا شان نزول یہ ہے کہ صحابہ کرام کی ایک جماعت نے جذبہ عشق الہی میں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم سے پوچھا کہ ہمارے رب عز و جل کہاں ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رب عز و جل مکان سے پاک ہے. یہ آیت نازل ہوئی. جواب درست دے دیا ہے. اب باری اوکاڑا والوں کی ہے. آیت بھی پوری خود کریں گے، ترجمہ اور تفسیر بھی، اور اس کے شان نزول بتائیں گے. اولئک الذین لیس لہم. یہ راستہ ہے علم کا، چلو یہ راستہ چلے، یہ جنتوں. ترجمہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا آخرت میں ٹھکانہ جہنم ہے، اور دنیا میں کمایا وہ ان کا ضائع ہو گیا، اور جو کما رہے ہیں یا عمل کر رہے ہیں وہ باطل ہے. اس کا شان نزول یہ ہے کہ امام ضحاک رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ مشرکین کے بارے میں نازل ہوئی کہ مشرکین اگر دنیا میں کوئی نیکی کا کام کریں یا کسی پریشان حال کی مدد کریں یا کسی محتاج کی مدد کریں تو ان کا بدلہ انہیں دنیا میں ہی دے دیا جائے گا، آخرت میں ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. آخرت میں ان کا کوئی حصہ نہیں. جواب درست دے دیا ہے. یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا. ناظرین کوئی غلطی نہیں کی دونوں ٹیموں میں سے کسی نے. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. یہ امت رسول جناب اب جو سیگمنٹ ہے بڑا دلچسپ ہے، جس کا نام ہے درست کیجئے. جناب دونوں ٹیموں سے گزارش ہے پہلے اپنی بیل چیک کر لے. پہلے چنیوٹ والے چیک کر لے، اب اوکاڑا والے چیک کر لے. یاد رہے کہ اگر آپ دونوں نے ایک ساتھ بیل بجائی تو جس نے پہلے بجائی ہوگی اس کی بیل بجے گی، دوسرے کی نہیں بجے گی. طریقہ کار یہ ہوگا کہ ورڈ دکھایا جائے گا، آپ اس کو درست کرنا ہے. اگر غلط بیل بجا دی تو 2 نمبر مائنس ہو جائیں گے. جیسے ہی آپ بیل بجائیں گے وہ اسکرین سے ورڈ غائب کر دیا جائے گا. بہت توجہ سے دیکھیں، اگر کنفرم ہو تو بیل بجائے کیونکہ مقابلہ بہت برابر میں جا رہا ہے. غلطی نہ کیجیے گا. دکھائیے جناب کون سا لفظ ہے جو درست کرنا ہے. بیل بجائی اوکاڑا والوں نے جناب.
اب کیسے درست جواب دیں گے جی؟ بوڑھا صابر. جی ان کا کہنا ہے بوڑھا صابر. لفظ کیا ہے دکھائیے. صابر بوڑھا جواب درست مانا جائے گا. جواب درست دے دیا ہے جناب. کیا بات ہے. اب باری پھر دونوں ٹیموں کی ہے. دیکھیے کون لفظ درست کرتا ہے. ارے باپ رے باپ, یہ تو 1 سیکنڈ میں بیل بجا دیتے ہیں. عبداللہ بن زبیر. پہلے بتائیں آپ کیسے جواب دیتے ہیں. تیاری کی ہے. ایسی کیسی تیاری ہے جو دیکھتے ہی یاد آ جاتا ہے جناب. کمال. یہ تیاری کیسے کرتے ہیں. ایسے ہی کرتے ہیں. کیسے بتائیں تو ذرا. آج سب میں نے الحمدللہ ایسے تیاری کی ہے. یہ صرف دکھائیں گے بھی آپ کو کیسے تیاری کی ہے. اچھا وہ بھی دکھائیں گے انشاءاللہ. اگلے مقابلے میں انشاءاللہ لے کے آئیں گے وہ کس طرح تیاری کی. آپ کو ہی دکھائیں گے. ہمیں دکھائیں گے, کسی اور کو نہیں دکھائیں گے. کوئی اور ایسی تیاری نہ کر لے. جنات وغیرہ تو نہیں پیچھے کھڑے کیے نا جناب. دکھائیے کیا یہ جواب درست ہے. انبلیویبل جواب بالکل درست دے دیا ہے. چلے جناب اگلا ورڈ دکھائیے گا. اللہ. اسماء بنت ابو بکر. یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ اٹ از ناٹ مطلب سمجھ نہیں آ رہا مجھے کہ اتنا بڑا ورڈ. کچھ تو الفاظ دیکھیں, کچھ تو الفاظ ملائیں. کیا یہ صحیح جواب دیا ہے. جی جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے. ود ان سیکنڈز. عاطف آپ بھی ذہنی آزمائش کے فائنل تک پہنچے ہو. بڑی تیاری ہے. کہ یہ کون سی تیاری ہے بھائی. یہ میں ابھی مطلب خود پریشان ہو رہا ہوں کہ بھی وہ نظر بھی پوری نہیں پڑتی اور یہ پہلے بیل بجا دیتے ہیں. تیاری تو ہم بھی کرتے تھے. آپ کے زمانے میں نے دیکھا تھا آپ فائنل جیتے تھے. آپ بھی بڑے بزر میں ماہر تھے. لیکن یہ سپیڈ کیا ہے بھائی. یہ اندر کا راز بتاؤ بھائی. راز تو یہی ہو سکتا ہے جیسے یہ تیاری کا کہہ رہے ہیں تو اس میں پہلے پریکٹس کرنی پڑتی ہے. وہ پورے رجسٹر تیار ہوتے ہیں. یعنی کیا مجلس نے پہلے کچھ 50-100 نام دیے ہوئے جس میں سے کوئی نام دیتے ہیں آپ. کوئی نام ہی نہیں دیا ہوا. جی یہ اصل میں کچھ یوں ہے کہ 3 ماہ سے میں اس کی پریکٹس کر رہا ہوں. پچھلی دفعہ فیصلہ آباد میں میرا کوارٹر فائنل تھا, درست کیجئے کی وجہ سے ہارا تھا. میں نے سوچا بس اس کو پکڑنا. اب درست کیجئے کو درست کر دے رہا ہے. سیگمنٹ ختم کرو بھائی اگلے سلسلوں میں. آج سب یہ نہ کریں. یہ نہ کریں. چلیں جناب چوتھا. کیا آپ چنیوٹ والے اس میں کوئی نمبر لے پائیں گے. دکھائیے جناب. ہاں بیل بجائی ہے چنیوٹ والوں نے. کیا صحیح جواب بھی دیں گے کہ نہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فیضان رجب. کیا بات ہے. چنیوٹ والے بھی پیچھے نہیں ہے. کیا یہ صحیح جواب ہے. فیضان رجب جواب درست دے دیا ہے. باپ رے باپ, انہوں نے تو ہمارا اتنا مشکل سیگمنٹ اتنا آسان کر دیا. یہ تیاری کیسے کرتے ہیں میں نے بھی سیکھنا ہے بھائی. مجھے الگ سے پھر بتانا آپ لوگ. چلیں جناب یہ سیگمنٹ نے مقابلے کو ایک طرف کر دیا ہے. وہ ٹیم جو پیچھے تھی اب آگے آ گئی ہے, مگر آگے سیگمنٹ ابھی باقی ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آلہ وصحبہ وسلم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آلہ وصحبہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جناب 40 نمبر اکاڑا کے ہیں, 37 نمبر چنیوٹ کے ہیں. اگلا سیگمنٹ جس میں نبی پاک کے مبارک حسن و جمال کا ذکر ہوگا. سیگمنٹ کا نام ہے حسن و جمال مصطفیٰ. حسن و جمال مصطفیٰ مرحبا مرحبا. چاہو جلال مصطفیٰ مرحبا مرحبا. جو کمال مصطفیٰ مرحبا مرحبا. عز و جمال مصطفیٰ مرحبا مرحبا. جناب آج نبی پاک کے مبارک چہرے کا ذکر ہوگا. سبحان اللہ. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے مبارک کی شان میں مولا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کیا ارشاد فرماتے ہیں.
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اچانک دیکھنے والا مرعوب ہو جاتا، اور جو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بہت زیادہ محبت فرماتا تھا، بہت زیادہ محبت کرتا تھا، اور جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کہتا، وہ کہتا کہ میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے مثل آج تک نہیں دیکھا، نہ کبھی دیکھوں گا۔ کیا بات ہے، میرے آقا جیسا پہلے بھی کبھی نہیں دیکھا، بعد میں بھی نہیں دیکھوں گا، جواب درست دے دیا ہے۔ اب میری نگاہوں میں ججتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہے، سب مل کر بولو جیسے میرے سرکار ہے، ایسا نہیں کوئی۔ حضور علیہ السلام کے چہرہ مبارکہ کے حسن کے متعلق حضرت ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سیدنا ہند بن ابی حالہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم اپنی ذات والا صفات میں بڑی شان والے تھے اور دوسروں کی نظر میں بڑی عظمت والے تھے، اور ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کا چہرہ 14ویں رات کی چاند کی طرح چمکتا تھا۔ کیا بات ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ ہند بن ابی حالہ صحابی تھے، صحابیہ نہیں تھی۔ جناب چنیوٹ کے اسلامی بھائیوں سے سوال ہے، حضرت برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پیارے آقا علیہ السلام کے چہرہ انور کے متعلق پوچھا گیا تو آپ نے کیا ارشاد فرمایا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک کے بارے میں پوچھا گیا کہ کیا وہ تلوار کی طرح چمکدار تھا، تو انہوں نے فرمایا نہیں، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا چہرہ سورج چاند سے بھی زیادہ حسین و خوبصورت تھا اور گلائی کی طرف مائل تھا۔ کیا بات ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ اعلیٰ حضرت نبی پاک علیہ السلام کے چہرہ مبارکہ کے حسن کو شاعری میں کس طرح بیان کرتے ہیں؟ عامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ ہوا، کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واہ ہوا۔ خامہ قدرت کا حسن دستکاری واہ واہ، کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واہ واہ، جواب درست دے دیا ہے۔ خامہ قدرت کا حسن دستکاری اپنے پیارے کی سواری واہ ہوا، کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واہ ہوا۔ جناب اب باری ہے اس سیگمنٹ کی جو فیصلہ کر دے گا کون سی ٹیم آگے جائے گی۔ سیگمنٹ کا نام کیا ہے؟ مل کر کہیں گے جوش کے ساتھ۔ 5 سوال ہیں، 5 اشعار ہیں، یاد رہے اگر سوال آپ نے پورا نہیں سنا یا شعر پورا نہیں سنا، بیل بجا دی تو سوال بھی آپ پورا کریں گے، جواب بھی آپ نے ہی دینا ہے۔ سوال ہے، قرآن پاک میں صرف بیل بجائی ہے اوکاڑا والوں نے، سوال پورا نہیں سنا ہے۔ قرآن پاک میں صرف اتنا ہی سنا۔ قرآن پاک میں صرف ایک عورت کا نام ہے، وہ عورت کون ہے؟ اگر یہ سوال ہے تو جواب کیا ہے؟ حضرت مریم رضی اللہ حضرت مریم، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اب باری شعر کی ہے۔ نہ صرف نہ پر بیل بجا دی ہے، نہ ہو جائے یا ہاں نہ ہو جائے، نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے، حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے۔ نہ کے ساتھ بہت سارے شعر آتے ہیں جناب، مگر آپ کا جواب بالکل درست ہے۔ یہ شعر تو واقعی اس وقت دل کی کیفیت ہے۔ میں چاہوں گا ہمارے عارف بھائی سنائیں کہ نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے۔ آئے ہائے،
न पहुँचे उनके कदमों में न कुछ उसने अमल ही है, न पहुँचे उनके कदमों में न कुछ उसने अमल ही है। हसन क्या पूछते हो, हम गए गुज़रे ज़माने से। हाय हाय हाय। अब सवाल की बारी है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक लक़ब फिर बैल बजाई है जनाब ओकाड़ा वालों ने। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक लक़ब मसीह भी है, इसकी क्या वजह है? अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? जवाब ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बीमारों को मस करके यानी छू के शिफा दे दिया करते थे, इस वजह से आपको मसीह कहा जाता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब शेर की बारी है। रहें, अब बैल बजाई है चिनियोट वालों ने, सिर्फ एक लफ्ज सुना है, रहें। रहें उनके जलवे में बसे, उनके जलवे मेरा दिल बने यादगार में। मेरा दिल बने यादगार मदीना। जवाब दुरुस्त दे दिया है। रगे उनके जलवे बसे, उनके जलवे रगे, उनके जलवे बसे, उनके जलवे मेरा दिल बने यादगार मदीना। सवाल, वो कौन से चार फिर बैल बजाई है ओकाड़ा वालों ने? वो कौन से चार लोग हैं जिनको हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जिंदा फरमाया? अच्छा, अगर ये सवाल है तो जवाब क्या है? एक आजर, साम बिन नू, एक बुढ़िया की लड़की और एक लड़का। आपने जो सवाल है वो सही नहीं पकड़ा था। वो कौन से चार नबी अलैहिस्सलाम हैं जिनको अब तक मौत का वादा इलाही नहीं आया? दो आसमान पर हैं और दो जमीन पर। खिज़र और इलियास अलैहिस्सलाम जमीन पर हैं और हजरत इदरीस और ईसा अलैहिस्सलाम आसमान पर। गलती हो गई है, 2 नंबर आपके माइनस किए जाएंगे। जोश और होश दोनों साथ चाहिए। अब बारी है शेर की। हश्र में फिर बजाई बैल ओकाड़ा वालों ने। क्या 2 नंबर लेंगे या 2 नंबर देंगे? हशर में एक एक का मुंह तकते फिरते हैं, दो आफतों में फंस गए उनका सहारा छोड़कर। आफतों में फंस गए उनका सहारा छोड़कर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक ही मुकाबले में 2 बार 50 लिख लगाई है, 50 करके 48 किए, फिर 48 से 50 पे गए हैं। अब 50 से आगे जाएंगे या फिर वापस आएंगे? बारी सवाल की है। जन्नत की जी बैल बजाई है चिनियोट वालों ने। लफ्ज सिर्फ एक ही सुना है, जन्नत की। जन्नत की चाबी कौन सी है, क्या है? बता दें कौन सी चाबी है? नमाज जन्नत की चाबी है। जवाब तो आपका बिल्कुल दुरुस्त है, मगर मेरे पास ये सवाल नहीं था। जन्नत की मोहब्बत और जहन्नम का खौफ इंसान के अंदर किन खूबियों को पैदा करता है? जन्नत की मोहब्बत और जहन्नम का खौफ मुसीबत पर सब्र करने की तलकीन करता है और बंदे को दुनियावी लज्जात, नफसानी ख्वाहिशात और गुनाहों से दूर करता है। ये सवाल था, गलती हो गई नादरीन। फिर शेर की बारी है। ये बे तक सुना है, बैल बजा दी है ओकाड़ा वालों ने। क्या फिर 50 से नीचे आएंगे या 50 से ऊपर जाएंगे? ये बे के बाद पढ़ने नहीं दिया आपने मुझे। टाइम खत्म हो गया है। फिर 50 से नीचे आएंगे। पता नहीं एक ही मुकाबले में कितनी बार 50 पे जाएंगे। वैसे बैल तो आपने भी बजाई थी, क्या शेर था ये बेकरार करेगी सदा गरीबों की मुकद्दस आंखों से तारश का बंदा। आपको 2 नंबर नहीं देंगे, हालांकि आपका जवाब दुरुस्त है, मगर उनके 2 नंबर माइनस कर लेंगे। फिर 48 पे आ गए जनाब। अब बारी फिर जो है वो सवाल की है। गुनाह की बुनियाद। फिर जनाब ओकाड़ा वाले 50 लगाते हैं या फिर पीछे आते हैं? गुनाह की बुनियाद और हर फसाद की चाबी क्या है?
سوال جواب دیجیے. دنیا کی محبت گناہ کی چابی اور عورتیں شیطان کی رسیاں ہیں جن کے ذریعے وہ نفسانی خواہشات میں مبتلا لوگوں کا شکار کرتا ہے، اور شراب ہر شر و فساد کی چابی ہے. جواب درست دے دیا ہے. آخری شعر ناظرین. کوئی اللہ پھر بیل بجا دی ہے صرف کوئی تک جا کر. کیا پھر 50 ہے تو رضا نرا ستم جرم پر گر لے جائیں ہم، کوئی بجائے سوزے غم سازے طرب بجائے کیوں. نہیں جناب، پھر غلطی ہوئی آپ سے. کوئی فردوس ہو یا خلد ہو ہم کو غرض مطلب لگایا اب تو بستر آپ ہی کے آستانے سے. 50 آخر نہیں کیے لیکن پھر بھی اوکاڑا والے مقابلہ جیت گئے ہیں. اذکر اللہ. چنیوٹ کی ٹیم نے بڑا شاندار مقابلہ کیا، کئی سیگمنٹ تک چنیوٹ والے آگے رہے، مگر اسی کا نام جناب ذہنی آزمائش ہے. ایک ٹیم ہم سے جدا ہوتی ہے، ایک آگے جاتی ہے. چنیوٹ والوں اور اوکاڑو والوں سے گزارش کریں گے آگے تشریف لائیں، ایک دوسرے سے ملاقات کریں. خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے، آپ کو تحائف دے کر بھیجیں گے. آئیے دیکھتے ہیں کہ کوئز ایپلیکیشن میں رائے کیا تھی آج، چنیوٹ یا اوکاڑا. اوکاڑا والوں کے لیے تقریباً 60% ووٹ تھے اور ایسا ہی ہوا، اوکاڑا والے آگے بڑھ گئے. بیسٹ پرفارمرز کے طور پر ہم مذکر، کیا نام ہے؟ ہاں ماشاءاللہ بڑی زبردست ان کی تیاری ہوتی ہے، اللہ ان کو جزائے خیر دے اور ہمت دے. اور ماشاءاللہ چنیوٹ والوں کے بھی کمال تھا، لیکن چنیوٹ والوں کو ہم تحائف پیش کریں گے اور یہ ان کو تبرکات اور تحائف انشاءاللہ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے انشاءاللہ. ہمت میں رہیں انشاءاللہ. اللہ نے چاہا بغیر ذہنی آزمائش جیتے بھی مدینے جائیں گے انشاءاللہ اور جلدی جائیں گے انشاءاللہ. چلے جناب ادب و شوق کے ساتھ صلاۃ والسلام کے لیے کھڑے ہو جائیں. ماشاءاللہ. یا رسول اللہ سلام علیہ، یا حبیب اللہ سلام علیہ، مصطفیٰ شمع بعز ہدایت پہ لاکھوں سلام. جس سہانی گھڑی چمکاتا ہے بابا چاند، اس دن اس روز ساتھ پہ لاکھوں سلام. یا رسول اللہ سلام علیہ، یا حبیب اللہ سلام علیہ. کاش بغیر شرم جج ان کی آمد ہو، بھیج سن کی شوقت پہ لاکھوں سلام. مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. یا رسول اللہ سلام علیہ، یا حبیب اللہ سلام علیہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. سبحانک اللہم و بحمدک لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ راستہ ہے علم کا، چلو یہ راستہ چلے، یہ جنتوں کا راستہ ہے، رب کی یہ رضا چلے.